बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सिटी एट 10 और मैं हूं आपकी मेज़बान अना यूसुफ। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानियां पैदा करे और हमें आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए। आज के प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ कर लेते हैं। सबसे पहले सेगमेंट की तरफ जाएंगे, जान लेते हैं शहर का मौसम कैसा रहेगा आज। जुनेद ने हमें ज्वाइन किया। जुनेद, बताइए क्या वेदर अपडेट्स हैं, बारिश के इम्कानात हैं आज या नहीं? शहर के मौसम की अगर बात की जाए तो आइंदा 24 घंटों के दौरान शहर का मौसम जुज़वी तौर पर अबरलूद रहने का इम्कान ज़ाहिर किया गया है और आज हवा में नमी का तनासब जो है वो 80% सुबह के वक्त, जबकि शाम के वक्त हवा में नमी का तनासब जो है वो 60% रहने का इम्कान ज़ाहिर किया गया है। और आज जो है हवाएँ 15 से 20 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से जो है वो चलती रहेंगी, लेकिन हवा में नमी का तनासब ज़्यादा होने की वजह से गर्मी की शिद्दत और हब्स की शिद्दत जो है वो ज़्यादा रहेगी और दर्जा हरारत आज ज़्यादा से ज़्यादा जो रहने का इम्कान है महकमा मौसमियात के मुताबिक 36 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है, जबकि सुबह के वक्त कम से कम दर्जा हरारत जो है वो 26 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। और महकमा मौसमियात ने आइंदा 2 रोज़ तक जो है वो शहर का मौसम जुज़वी तौर पर अबरलूद रहने का इम्कान ज़ाहिर किया है और आज भी हवाएं जो हैं वो चलती रहेंगी और आइंदा रोज़ भी जो है हवाएं चलने का इम्कान ज़ाहिर किया गया, लेकिन गर्मी की शिद्दत और हब्स की शिद्दत जो है वो अपना ज़ोर जो है वो नहीं तोड़ेंगी। ठीक है, थैंक यू सो मच जुनेद, आप हमारे साथ मौजूद थे और मौसम कैसा रहेगा आपने बताया। आज की टॉप स्टोरीज की तरफ चलेंगे। सबसे पहले खबर है जी, लॉकडाउन पर शदीद एहतजाज, मार्केट्स में ताजिर और पुलिस आमने सामने। 2 माह गुजर गए, शहर के करंटीना सेंटर के अखराजात का ऑडिट नहीं हो सका। लेस्को के करप्ट और बिजली चोरों को नौकरी से फारिग करने का फैसला, रिकॉर्ड वजारत पावर डिवीजन को भिजवा दिया गया। ओपन मार्केट में चीनी 95 रुपए किलो हो गई, शहरी परेशान। जी तो नाज़रीन, ये है हमारी आज की टॉप स्टोरीज, डिटेल में डिस्कस करेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ हमारे सीनियर रिपोर्टर दुर्रे नायाब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम दुर्रे नायाब। वालेकुम सलाम। क्या हाल चाल है? बहुत शुक्रिया, अल्लाह का शुक्र है जी। दुर्रे नायाब, सबसे पहले ये बताएं, आपकी ईद की शॉपिंग हो गई थी? नहीं, ईद की ये जो एकदम अचानक वाला फैसला हुआ था ना, उसे सब लोग ही बिल्कुल आपकी अचानक वाला फैसला था। हम जहन साजी सारे कर बैठे थे, आप भी कर बैठी और हम लोग भी कि चले ये बुध को आराम से लॉकडाउन हो जाएगा तो उससे पहले हम कर लेंगे। लेकिन मंडे की शाम को पता नहीं कौन सा फैसला कहाँ से आया और उसको इम्प्लीमेंट कर दिया गया। उसके बाद हमारा मंगल को जो हमने प्लानिंग की हुई थी कि जी मंगल को हम अपनी सारी खरीदारी कर लेंगे, वो धरे की तरह रह गया। लेकिन इस इवेंट में आप एक चीज देखें कि अब ताजिर जो है ना वो एक पेज पे, बिल्कुल आपने सही कहा, वो ताजिरों के मुख्तलिफ हमने ग्रुप्स देखे थे, सब एक पेज सब एक। ये जो गुज़िश्ता दौरे हुकूमत में जब शहबाज शरीफ साहब की दौरे हुकूमत थी उसमें बहुत सारे ताजिर जो है ना वो लेफ्ट राइट होते थे, कभी हुकूमत के हक में बहुत कम होते थे और मुखालिफ ज्यादा होते थे। अब सबसे ज्यादा मुखालिफ इस हुकूमत के वो लोग हैं जो उस वक्त शहबाज शरीफ गवर्नमेंट के मुखालिफ होते थे। नईम मीर साहब को मैं ज़ाती तौर पर जानता हूँ, बाकी सारे दोस्तों को भी जानता हूँ। ये उस वक्त भी भरपूर एहतजाज नून लीग के खिलाफ करते थे और उसके बाद नून लीग तो आपको पता है, मैं उसको शरीफ हुकूमत इस सेंस में कहूँगा कि वो बेचारी थोड़ी बहुत फिर सुन लेती थी कि अच्छा यार ये नाराज हो गए हैं, अच्छा चैम्बर वाले नहीं नाराज नहीं होने चाहिए, लिबर्टी ताजिर बोर्ड, गुलबर्ग ताजिर बोर्ड को मना लेना चाहिए। ये PMLN की गवर्नमेंट में हमने हमेशा देखा है अप्स एंड डाउन आते थे। इस गवर्नमेंट में अब ये हालात हो गए हैं कि हम इक्का दुक्का जो लोग थे, जिस तरह आप लाहौर चैम्बर के हमारे दोस्त हैं सदर साहब, वो कभी हक में बात कर देते थे माजी में, लेकिन कुछ दिनों से वो भी अब कोई बात नहीं कर रहे। ठीक है, अब सब ताजर सिर्फ एक ही पेज पे हैं और वो सिर्फ वजह जो जानना चाहते हैं, मैं उनके बिल्कुल साथ खड़ा हूँ कि कोई वजह बताया जाए कि क्या ऐसी वजह है कि ईद के करीब जब उनके पास 4-5 दिन कमाई के दिन है तो आप उसको कमाने नहीं दे रहे। अच्छा, कुछ पॉइंट से मैं क्योंकि इस फैसले की हिमायत कर रही थी, क्योंकि हमने ईद, छोटी ईद के बाद जो सूरत हाल देखी, लोगों का रश देखा और उसकी एक मिसाल जिस टाइम ये ऐलान हुआ, लोगों का बाजारों में, मार्केटों में रश भी उसकी एक मिसाल थी कि एंड तक लोग इसी तरह बाहर रहते हैं शॉपिंग के लिए। अब खालिद परवेज साहब कल जब हमारे मेहमान बने तो उन्होंने कहा कि जी हमारे कंटेनर्स रास्ते में थे, वो लोग कहाँ जाएंगे? वो लोग जो कि घर से निकले थे कारोबार के लिए,
اور ان کو نہیں پتا, جنہوں نے اتنا سامان خرید کر اپنی دکانوں میں رکھ لیا عید کے لیے, وہ لوگ کہاں جائیں گے؟ کچھ پوائنٹ ان کے بھی ٹھیک ہے. یہ ناقص پلاننگ کی وجہ سے تاجروں کا واقعی جو ہے معاشی استحصال ہو رہا ہے. انہیں پلاننگ ایسی کرنی چاہیے تھی, آلریڈی پہلے بتانا چاہیے تھا, تاکہ اور اس سے پہلے اگر آپ پورے ٹائم کے لیے مارکیٹیں کھول دیتے, 24 گھنٹے کے لیے, آرام سے لوگ جاتے, شاپنگ بھی کرتے, یہ مسئلہ ہوتا ہی نا. یہی پوائنٹ ہے نا, اس میں دو باتیں ہیں. کوئی آمنے سامنے آتا ہی نا. آپ نے جب بدھ کے لاک ڈاؤن کا اعلان کر دیا تو آپ کو اس پہ قائم رہنا چاہیے تھا. اگر آپ اس میں ریلیف دے سکتے تھے, وہی بات آپ کی کہ آپ جو 2-3 دن پہلے آپ کے پاس بچے تھے, آپ وہ 24 گھنٹے کے لیے مارکیٹ کھول دیتے, کیونکہ لاہور میں 1.25 کروڑ کی آبادی ہے اور اتنی ہی لوگوں کی ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے عید کے دنوں میں, جو باہر سے آتے ہیں, دیگر اضلاع سے آتے ہیں, لاہور ڈویژن کے 3 ضلعوں سے آتے ہیں, اور چھوٹے شہروں سے بلک میں جو شاپنگ کرنے آتے ہیں تھوک پرچون سے ہٹ کے ہول سیل کی, وہ بھی لوگ جو ہیں وہ چھوٹے شہروں سے لاہور میں آتے ہیں, لاہور کا رخ کرتے ہیں, اور اس کے بعد وہ اپنا وہاں جا کے جو بھی سامان ہوتا ہے بیچتے ہیں. تو یہ سب چیزیں ڈسٹرب ہوئی ہیں. خالد پرویز صاحب کی بات میں وزن ہے. میں صرف یہ چیز کہہ رہا ہوں کہ آپ بدھ سے پہلے آپ کو سوموار اور منگل کے دن میں اتنی دھکم پیل کے ساتھ یہ سارے معاملات کو امپوز کرنے کی, اس کے نفاذ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اس سے نہ صرف تاجر ڈسٹرب ہوئے بلکہ ہر عام شہری ڈسٹرب ہو گیا ہے, جس نے قریب اینڈ آف دا ڈے شاپنگ کرنی تھی. ایک اور فیکٹر, ہاں جی نا, ایک اور فیکٹر, سرکاری تنخواہ کس تاریخ کو آئی ہے؟ آپ مجھے صرف ایک جواز دے دیں. بالکل صحیح. کیا آپ نے سرکاری تنخواہ 20-21 تاریخ کو جاری کر دی تھی کہ لوگ اس سے پہلے شاپنگ کر کے اپنے گھروں میں بیٹھ جاتے؟ آپ نے تو منگل کے دن یا سوموار کے دن سرکاری تنخواہ جو ہے تمام اکاؤنٹوں میں منتقل کی, اور میں نے خود خبر دی ہے. تو جب لوگوں کی تنخواہیں نہیں تھی ان کے اکاؤنٹس میں, اتنی بڑی سرکاری جو ہے ملازمین کی تعداد لاہور شہر میں آباد ہے, تو وہ کہاں سے شاپنگ کرتے ہیں؟ بالکل صحیح. ایک سوال یہ ہے, شاپنگ کرنے کا جب ٹائم آیا, ان کی تنخواہ منگل کے دن اکاؤنٹس میں منتقل ہوئی, اس کے بعد آپ کو پتا لگا جی کہ اچانک لاک ڈاؤن کا نفاذ ہو چکا ہے, اور اب آپ جو ہے نا وہ کہیں نہ کچھ جا سکتے ہیں نہ کر سکتے ہیں. اب کل یہ حالت تھی کہ تمام تاجر جو ہیں وہ ایک بہت بڑی تعداد میں نظر آئے, اور پولیس کے آمنے سامنے ان کے ساتھ سخت کلامی بھی چلتی رہی, تاجر بھی ناراض رہے, غصے میں رہے, دھکم پھیل بھی ہوتی رہی. پولیس نے کچھ گرفتاریوں کا بھی ڈراوا دھمکاوا جو ہوتا ہے پروٹیسٹ روکنے کے لیے ہر حربہ آزمایا. لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ تمام تاجروں نے اپنا احتجاج ریکارڈ کرایا. جو دکاندار تھے وہ دکانوں کے بند کر کے ان کے باہر بیٹھ کے اپنا احتجاج کرتے رہے کہ جی ٹھیک ہے دکانیں بند ہیں, ہم باہر بیٹھے. صرف اعتماد میں لے لیا جاتا. جب یہ فیصلہ کیا گیا تھا تاجر رہنماؤں کو آپ بٹھا کے بات چیت کر لیتے تو میرے خیال سے اتنا بڑا مسئلہ نہ ہوتا. یہ جو ہم نے کل لڑائی جھگڑے کے واقعات بھی دیکھے, تل کلامی دیکھی پورے پنجاب میں, ایسے ہی ہے, وہ چیزیں نہ ہوتی. خیر اب لوگ بہت زیادہ پریشان ہیں کہ کون کون سی دکانیں, کون کون سے کاروبار بند ہیں, کون سے نہیں ہیں. کھلے رہنے والے کاروبار کی فہرست جاری کی گئی ہے. اب بہت سارے لوگ مجھ سے پرسنلی پوچھ رہے تھے بیوٹی سیلونز کھلے ہیں یا نہیں کھلے ہیں, حجام کی دکان کھلی ہے یا نہیں کھلی ہے. اس کے علاوہ جن لوگوں نے گھر میں تھوڑا بہت سینیٹری کا کام کرانا ہے وہ پوچھ رہے ہیں, الیکٹریشین کا جنہوں نے کام کرانا ہے. اوبیسلی عید سے پہلے آپ نے بہت چیزیں اپنی چھوٹی چھوٹی گھر کی مینیج کرنی ہوتی ہیں, تو یہ انفارمیشن بھی لوگوں تک پہنچانا بہت زیادہ ضروری ہے کہ کون کون سی دکانیں, کون کون سے کاروبار کھلے ہیں, کیونکہ ایک وہ امپیکٹ جاتا ہے کہ لاک ڈاؤن ہو گیا تو سب کچھ بند ہو گیا. اچھا انا, کیپٹن عثمان صاحب نے یہ 3-4 روز قبل جب لاک ڈاؤن کی فہرست آئی اس کے بعد بہت کلیئر انہوں نے کیا کہ جی کون سے ہیں, کون سی نہیں ہیں, کون سے کاروبار کے لیے کیا SOPs ہیں, کس طرح سے ہوگا. اس کے باوجود کل ہم نے دیکھا ہے کہ پولیس نے زبردستی درزیوں کو خاص طور پہ بند کر دیا. بالکل ایسے ہی ہے, ایسے ہی ہے بھائی. اب جب آپ نے 10-15 دن پہلے کپڑے دیے, مہینے پہلے کپڑے دیے, لینے کا ٹائم آیا تو اچانک لوگوں کو ہم نے وہاں پہ دیکھا کہ یہ درزی بند ہے, اور درزی جو ہیں بیچارے دکان کھولنے سے قاصر ہیں, لوگوں کے اندر سوٹ تیار ہیں, سب کچھ ہے, جو صاحب حیثیت ہے کم از کم ان کے معاملات کو دیکھنے کے لیے ناجائز طور پہ درزیوں کو بند کرنے کا کوئی جواز نہیں تھا. انہوں نے اپنے ڈیلیوری ٹائم آیا سوٹوں کا تو آپ نے ان کو بند کر دیا, اور نہ سوچا کہ کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. بس پولیس تو آپ کو پتا ہے کہ جو ان کو آرڈر مل جائے اس میں وہ 2-4 چیزیں ایڈ کر کے امپلیمنٹ کرتی ہے. ان کو میں یہ کہوں گی کہ فائدہ مل جاتا ہے کہیں نہ کہیں سے پیسے بٹورنے کا بس, اور وہ کہتے ہیں جی آرڈر ہے, جی آرڈر ہے, بس آرڈر میں آپ کو ہر چیز رگڑ دیں گے, کسی سے پیسے لے لیں گے, کسی سے کچھ کر لیں گے. یہ چیزیں پھر آپ کی جو ہے پروان چڑھتی ہے. سرکار کے آرڈرز کو اچھے طریقے سے امپلیمنٹ کروانا اور اس کے بعد اس کو ویریفائڈ کرنا, یہ سرکار کی ذمہ داری ہے, اور اس کو کرنا چاہیے. نہ کہ صرف آپ جا رہے ہیں جی منڈیوں میں پھر رہے ہیں. کل میں نے دیکھا ہے کچھ ہمارے بڑے صوبے کے افسران جو ہیں وہ منڈیوں کا رخ کر رہے ہیں, اور کچھ جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں کہ بکروں کی مارکیٹیں کیسی چل رہی ہیں. بہت اچھی بات ہے,
لیکن آپ وہاں تو دیکھیں نا جہاں لوگ 1-on-1 ہوئے ہیں, جہاں پہ لوگ جو ہے وہ سڑکوں پہ احتجاج کرتے نظر آ رہے ہیں, جہاں پہ پولیس والے ان تمام سرکاری آرڈروں کے ناجائز فائدے اٹھاتے نظر آ رہے ہیں, لوگوں کو تنگ اور ذلیل کرتے نظر آ رہے ہیں, وہاں پہ کوئی نہیں گیا. بالکل ایسے ہی ہے. اور میں آپ کو یہ کہوں گی کہ یہ جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی فیصلہ ایسا آتا ہے سامنے جس پہ امپلیمنٹ کروانا ہوتا ہے, وہاں پر ہمارے یہ فورسز جو ہیں ہمیں خاص طور پہ نظر آتا ہے. میں نے ڈولفن فورس کے اہلکاروں کو بھی بہت زیادہ دیکھا ہے, وہ لوگ اس چیز کا فائدہ اٹھانے لگ جاتے ہیں, اور اب ویسے بھی عید ہے تو وہ اپنی عیدی بٹورنے کے چکر میں ہمیں نظر آ رہے ہیں. نہ صرف یہ کہ پچھلے 1 مہینہ کو ان سے پوچھا جائے ڈولفن اور پیرو فورس سے کہ جو اتنا کرائم ریٹ لاہور شہر کا بڑھ گیا تھا, جو اتنی رازدنی کی وارداتیں ہو رہی تھیں, لوگ اپنے گھروں کی دہلیزوں پہ لٹ رہے تھے, اس کا حساب کون دے گا؟ وہ نہیں پوچھنا جی. جب امپلیمنٹ کے آرڈر آ گئے تو ایکٹیو ہو کے کھڑے ہو جائیں گے اور خفیہ جگہوں پہ ناکے لگا کے, چھپی ہوئی جگہوں پہ ناکے لگا کے, سی سی ٹی وی کے کیمروں سے بچ کے وہاں پہ کھڑے ہو کے یہ جو ہے لوگوں کو روک کے. بریک کے بعد آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے اور اگلی خبر کی طرف جائیں گے. 2 ماہ گزر گئے, شہر کے قرنطینہ سینٹر کے اخراجات کا آڈٹ نہیں ہو سکا. مالی بے ضابطیوں کو سامنے لانے کے لیے 4 رکنی آڈٹ کمیٹی قائم کی گئی. جواب ٹال مٹول سے کام لینے لگے ہیں, جو کہ اب ٹال مٹول سے کام لینے لگے. اس کے ساتھ ہوگا بھی یہ دور نایاب. آپ دیکھیں جتنا خبر کو آپ فالو اپ کریں گے نا, ہونا کیا ہے, ہونا وہی ہے جو میٹرو بس پروجیکٹ جو BRT تھا پشاور والا, اس کے ساتھ ہوا. جب اس پہ بہت زیادہ باتیں آئیں تو انہوں نے کہا جی کہ یہ کمیٹی بنا دیں. کمیٹی بن گئی, کمیٹی ٹال مٹول کرتی رہی. اس کے بعد ہائی کورٹ نے کہیں جو ہے اس پہ کس جو جب سنا سماعت کی تو اس کے اندر آرڈر پاس کیا جی کہ اس پہ تو باقاعدہ آپ کریں. اس کے بعد انہوں نے اسی کورٹ کے آرڈر کے اگینسٹ جا کے سٹے لے لیا کہ جی تحقیقات نہیں ہو سکتی, اب سٹے ہو گیا. تو آپ میرا خیال ہے کہ قرنطینہ سینٹرز کے آڈٹ پہ بھی سٹے دلوائیں گی تاکہ سرکار خود سٹے لے لے, اور پھر وہ کہیں گی کہ چونکہ اب سٹے ہے تو حکم امتناعی ہے, اب ہم اس پہ جو ہے نا آڈٹ نہیں کر سکتے. الٹیمیٹ ہونا یہ ہے, اس کا جواب نہیں ہے. آپ اگر اس کو لمبے طور پہ بات ہم آگے چلی جائے گی, لیکن ہم اس کو جو سپریم کورٹ کا جو سماعت ہے اس کو مانیٹر کریں کہ NDMA بھی اس چیز کا جواب نہیں دے پا رہی کہ اتنے پیسے کیسے آپ نے ایک مریض پہ خرچ کر دیے. بالکل صحیح. کون سے 25 لاکھ روپے, اور پھر حالات ہمارے سامنے تھے, کچھ ڈھکا چھپا نہیں تھا. اسی کو اب اس پہ آ کے دیکھیں جی کہ لاہور شہر میں ایکسپو سینٹر میں آپ نے کون سی ایسی سہولیات دے دی ہیں 3 اسٹار 4 اسٹار 5 اسٹار, بتایا تو جائے کہ جی اتنے پیسے لگنے ہیں. نہ وہاں پہ کوئی ایکوپمنٹ تھا, نہ وہاں پہ کوئی آکسیجن, کوئی آپ کے پاس جی نیبولائزر, کوئی ایکٹیویٹی تو ایسی ہوتی ہے نا کہ ایکوپمنٹ آپ کا موجود ہوتا ہے کہ آپ کہتے ہیں جی ہم نے ہر بیڈ کے ساتھ ایک ایکوپمنٹ ایڈ کیا تو ہمارے پہ بڑا خرچہ آ گیا. ہم نے ہر بیڈ کے ساتھ ایک الیکٹرک کولر لگا دیا تو بڑا خرچہ آ گیا. ہم نے ایک بیڈ کے ساتھ 3-4-5 ہزار والا چھوٹا ایئر کولر لگا دیا تو بڑا خرچہ آ گیا. بھائی وہاں تو کچھ بھی نہیں تھا. آپ ایک لوہے کا بیڈ رکھتے ہیں, اس کے اوپر ایک گدا, وہ بھی ملٹی فارم کا نہ ہو. اسکرین پہ سہولیات نظر آ رہی ہیں, میکسیمم سہولیات جو نظر آ رہا ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں تھا. اس کے علاوہ وہاں پہ کچھ بھی نہیں تھا, کچھ اس کے علاوہ صرف انٹرنیٹ تھا جو بند کرا دیا جی. وہ اچھا انٹرنیٹ بھی آپ بجائے کہ دیتے کہ لوگ وہاں پہ انگیج رہتے, کوئی آپ ضروری نہیں ہے کہ وہاں پہ ٹک ٹاکس ہی بناتے, آپ وہاں پہ تلاوت سنتے, آپ وہاں پہ اچھی کتابیں پڑھتے, آن لائن بکس پڑھتے, حالات حاضرہ سے اپڈیٹ رہنے کے لیے خبریں پڑھتے, بہت ساری چیزیں کر سکتے تھے, بجائے کہ آپ 4-5-6 وائی فائی سسٹم وہاں پہ اپڈیٹ کر دیتے جا کے لوگ اپنے بیڈوں پہ آرام کرتے. آپ نے ان کے بھی انٹرنیٹ بند کر دیے. ان کے انٹرنیٹ بند کرنے سے کیا ہوا کہ انہوں نے ساروں نے وہاں پہ اکٹھے ہو کے تاش کھیلنا شروع کر دی, کرکٹ کھیلنا شروع کر دیا. آپ نے دیکھا تھا کہ وہاں پہ جو ویڈیوز آتی تھی, ہم تو اس کو ریکریشنل سینٹر سمجھتے تھے, اس کو ہم ریسٹ سینٹر یا یہ اس طرح کا کوئی ٹراما سینٹر نہیں سمجھتے تھے کہ وہاں پہ کسی مریض کی دیکھ بھال انتہائی جو ہے وہ سلیکٹیو موڈ میں کی جا رہی ہے. تو یہ ساری چیزیں دیکھیں آج کل کے دور میں آپ چھپا نہیں سکتے. بالکل ایسے ہی. اخراجات آپ کو ثابت تو کرنے پڑیں گے کہ آپ نے لوہے کا بیڈ لیا تو کتنے کا لیا, گدا اس پہ رکھا کتنے کا رکھا, تکیہ کتنے کا تھا. آپ نے ٹھیک نشاندہی کی ہے, یہ 2 ماہ گزرے ہیں, اسی طرح نہ جانے کتنے ماہ گزرتے جائیں گے اور یہ معاملہ اور ایک اچانک درخواست دائر ہوگی کسی بھی عدالت میں اور اس پہ سٹے ہو جائے گا, اور سٹے ہونے کے بعد جو ہے نا یہ کہیں گے جی اب اس فیصلے کے پیچھے ماضی میں بھی چھپتے آ رہے ہیں, موجودہ دور میں بھی. میں نے آپ کو مثال دی ہے کہ پشاور BRT کے آڈٹ پہ کیا ہوا, تو پھر یہی ہوگا کہ لاہور شہر کے اندر قرنطینہ سینٹر کے آڈٹ میں بھی جو ہے وہ بھی یہ راہ فرار اختیار کریں گے. بالکل ایسے ہی ہے. اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں. اگلی خبر ہمارے پاس ہے. شہر لاہور اس وقت سیاسی سرگرمیوں کا مرکز میں کہوں گی بنا ہوا ہے. بلاول بھٹو زرداری کی کل شہباز شریف, مولانا فضل الرحمان سے ملاقات ہوئی ہے اور حکومت کو
जल्द घर भेजने पर इत्तफाक किया गया है। इसके अलावा फयाजुल हसन चौहान साहब ने भी कल अपनी एक स्टेटमेंट दी थी इस तमाम तर मुलाकातों पर। दुनिया आप कैसे देखते हैं आप इसको? चौहान साहब तो आपको पता ना कि वो थोड़ा सा अच्छे आदमी है, लेकिन सियासी फायदा जरूर उठाते हैं हर बात का। लेकिन मैं चौहान साहब को एक बात कहूँगा, चौहान साहब आपको बिलावल को ना दाद देनी पड़ेगी, क्योंकि आप जिस मियाँ शहबाज शरीफ साहब को बीमारी की वजह से छुप कर उनको अंदर बैठ कर और पता नहीं क्या क्या उनको कह रहे थे जी कि वो डर गए हैं, छुप गए हैं, कोरोना का आड़ ले रहे हैं, वो देखिए एक बिलावल है आपके मुताबिक सियासी छोटा उनका कद है जी, बच्चा है, आपने पता नहीं क्या क्या इल्ज़ामात उस पर दे दिए, लक़ाबात उसको नवाज दिया, लेकिन उसने आपके मियाँ शहबाज शरीफ साहब को एक्टिव कर दिया है। बिल्कुल। और कल पूरे लाहौर शहर के अंदर मुख्तसर दिन के अंदर मुख्तसर घंटों के अंदर जो एक्टिविटी उन्होंने की है, हम 2-3 महीने से हमने ये लाहौर में एक्टिविटी नहीं देखी। बिल्कुल। मौलाना फजलुर रहमान साहब से भी मुलाकात होगी, शहबाज शरीफ साहब से भी मुलाकात होगी, शहबाज शरीफ साहब के साथ उनकी कोर कमेटी मुस्लिम लीग नून के मुख्तलिफ मेंबरान भी मौजूद थे, एहसन इकबाल साहब मौजूद थे, सारे मौजूद थे, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी होती रही, जगह जगह जाके उन्होंने एक्टिव भी किया, बातें भी हुई, वादे भी हुए, कुछ कस्में भी खाई गई होंगी और हुकूमत गिराने की तैयारियां भी। एक मुझे जो चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग लगी, बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने शहबाज शरीफ साहब पर जिम्मेदारी डाली है कि ये आपके ऊपर तमाम तर जिम्मेदारी है, और शहबाज शरीफ साहब जाते जाते ये कह गए कि जी आप नौजवान हैं, आपके कंधों पर मैं ये जिम्मेदारी डालता हूँ। तो ये इत्तफाक तो है, लेकिन एक दूसरे को ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरे ख्याल से दी जा रही है। एक्टिवनेस में देखा जाए तो बिलावल साहब से इस वक्त ज्यादा सियासी तौर पर मुतहर्रिक कोई नहीं है, ये माननी पड़ेगी। ठीक है, आप ये छोड़ दें कि करप्शन का राग अलापने से अगर बहुत सारी चीजें हल होती तो हम भी यहाँ बैठ के करप्शन के राग भी अलाप रहे होते, लेकिन उससे किसी को रिलीफ मिला क्या? आम आदमी को इस राग अलापने से कितना रिलीफ मिला देखना तो ये है। आप अब सियासी बात करें, बिलावल से ज्यादा मुतहर्रिक इस वक्त जो है वो कोई भी सियासी तौर पे किसी जमात का भी कारकुन नहीं है। सही कह रहे हैं। और जितनी एफर्ट वो कर रहा है, डेफिनेटली इस एफर्ट का, मेहनत का कहीं ना कहीं तो रिजल्ट मिलता है। और जो अलायंस अब होने शुरू हो गए हैं उनके साथ, जिस तरह शहबाज शरीफ साहब हैं, आप रिजल्ट पे आए हैं, तो मुझे ये बता दें, हुकूमत को ये सब मिलकर टफ टाइम दे सकते हैं? जबकि फयाजुल हसन चौहान साहब की स्टेटमेंट भी मेरे सामने, वो कहते हैं हुकूमत अपनी आईनी मुद्दत पूरी करेगी, तो ये चीजें जो हैं ये टफ टाइम दे सकती हैं हुकूमत? मेरा ख्याल है फयाजुल हसन चौहान साहब ने ये कहना चाहते थे कि इस हुकूमत की आईनी मुद्दत पूरी कराई जाएगी, क्योंकि करने वाला कॉन्सेप्ट जो है ना माजरत के साथ वो जा चुका है। ये अब सबको पता है कि करने वाले मामला जो है ना वो खत्म हो गए, अब तो कराने वाले मामला हैं। बुज़दार साहब का इस तरह से एक्टिव होना, निकलना 2 साल बाद, ये निशानदेही देता है कि भाईजान अब काम थोड़ा सा करना पड़ेगा ना, आगे जाके थोड़ा सा आपको परफॉर्म करना पड़ेगा, क्योंकि कराने वाली बातें, ठंडो कमरे वाली बातें। मैं वही कहने लगी थी, अभी ब्रेकिंग न्यूज दी है, सीएम साहब इतने एक्टिव हैं ठंडे कमरों में, उन्होंने कहा सरप्राइज विजिट भी करेंगे, बैठने किसी को नहीं देंगे। आप क्या चाहते हैं? हमने कितने दिन बैठ के इस प्रोग्राम में डिस्कस नहीं किया कि इनको ताजरों में जाना पड़ेगा, बिल्कुल, इनको बाजारों में जाना पड़ेगा, इनको सड़कों पे आना पड़ेगा, ये लाहौर का मिजाज है, ये लाहौर का हुस्न है, यहाँ पे आपको निकलना पड़ेगा। बिल्कुल। अच्छा जी, 2 साल से हम कह रहे हैं, और हम शहबाज शरीफ साहब के हवाले भी देते थे, हम पुराने कमिश्नर डीसीज के हवाले भी देते थे, लेकिन आज सारे वो काम जो शहबाज शरीफ साहब करते थे और चौहान साहब कहते थे कि वो शुबाजी कर रहे हैं, आज तो कल से लेके, मैंने परसों रात से लेके आज तक उसका रेप्लिका देखा है कि वही सारी बातें कि मैं ब्यूरोक्रेट्स को फारग कर दूंगा, मैं पुलिस अफसरान को फारग कर दूंगा, थाने में जाके। हमारी स्क्रीन पे भी सीएम साहब के वो टिकट्स चल रहे हैं कि ठंडे कमरों में ब्रीफिंग कुछ नहीं है, जमीनी हकायक कुछ और है। आपको पिछले प्रोग्राम की बात है याद, आपको मैंने सुनाया था वाकया कि एक थाने में शहबाज शरीफ साहब गए तो उसके ऊपर टंकी में उन्होंने ना मुजरिम छुपाया हुआ था, तो शहबाज शरीफ साहब को किसी ने इन्फॉर्मेशन दी हुई थी, वो गए और सीधा टंकी से जाके ना वो बंदा जो उनकी बुक्स में नहीं था दाखिल हवालात, उसको बाहर जाके बाजियाब करा लिया। तो भाई ये स्टंट्स जो है ये तो काम हमेशा से होते रहे हैं। आपने क्या किया? आपने परसों राजना बुज़दार साहब ने देखा कि क्या करना चाहिए, उनको किसी ने मशवरा दिया होगा सड़कों में निकल जाओ, सड़कों पे निकल गए। सुबह उठ के उन्होंने कहा जी कि कोई बात नहीं बनी, कोई शोर नहीं मचा कि जी बुज़दार साहब सड़कों पे फिरते रहे हैं। सड़कों पे गए तो हमारे दोस्त ने ये बताया कि थाने में जो एसएचओ साहब थे वो सेल्फी खींच रहे थे। अच्छा। यानी कि जब एक चीफ एग्जेक्टिव को ही सीरियस न लिया जा रहा हो कि पुलिस वाले भी और उनके साथ, हालांकि वो रेड करने गए हैं वहां पे, इंतजाम देखने गए हैं, कैदियों से मुलाकातें करने गए, हवालातियों से मुलाकातें करने गए, तो उनके साथ ये हाल, उन्होंने कहा इसका भी इम्पैक्ट नहीं आया।
صبح اٹھ کے انہوں نے کہا کہ اب کچھ اور ہونا چاہیے. پھر کسی نے کہا کہ سر 2-4 بندے جو ہے نا وہ پھڑکا دیں. شام تک جو ہے نا پھر ایک لمبی فہرست آ گئی, ڈی ایس پی فارغ, ایس ایچ او فارغ, ڈی جی پی ایچ اے فارغ, یعنی وہ پھر دورہ ایک امپیکٹ چھوڑ گیا. ڈی جی ایل ڈی اے پہ ڈسپلیئر, فلانے پہ ڈسپلیئر, پوری بیوروکریسی میں تھرتھلی مچ گئی, الٹیمیٹ مچنی تھی. اس کے بعد انہوں نے کہا ہاں اب تھوڑا سا کچھ لیول ہو گیا. آج وہ اب لیول اس طرح سے ہوا جس کو نہیں پتا تھا کہ سی ایم صاحب نے رات کو دورہ کیا, سب کو پتا چل گیا, اب پورے شہر کو پتا لگ گیا تھا دورہ. اور جس کو یہ نہیں پتا تھا کہ کیا ہو سکتا ہے, اب وہ بھی ڈر کے جو ہے نا بیچارے کر. تو بعض شہباز شریف صاحب یہی کرتے تھے, ان کے پاس بھی کوئی نیا فارمولا نہیں ہوتا تھا. بالکل ایسا ہی ہے. تو اب بات یہ ہے کہ سیاسی طور پہ ہر بندہ اپنا پنجہ آزمائی کر رہا ہے. چوہان صاحب سے یہ پوچھیں کہ اگر سیاسی طور پہ یہ ویک نہیں ہے تو پھر اس طرح کیوں ایک دم ایکٹیویٹ ہو گئے نا. بیٹھے رہے آپ 2 سال سے بھی بیٹھے رہے ہیں. بالکل آپ کو تو 2 سال سے بھی بیٹھ کے اب بلاول کے دورے کو کاؤنٹر کرنے کے لیے تو کیا بزار صاحب کو ایکٹیو تو نہیں کیا گیا. اگر سیاسی طور پہ سوال اٹھانے ہیں تو پھر بڑے سوال ہیں. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ جی آپ پرسوں یہ پھر آپ کڑی سے کڑی ملانا شروع ہوئے تو بہت لمبی چیزیں سامنے آ جاتی ہیں. خیر اگلی خبر کی طرف جانا ہے. لیسکو کے کرپٹ افسران کی اب شامت آ گئی ہے, لیکن یہ شامت ہم پہلے بھی دیکھتے ہیں, آپ اس کو ختم نہیں کر پا رہے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے, بریک کے بعد ڈسکس کرتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہیں گے. اور اگلی خبر ہمارے پاس ہے. لیسکو کے کرپٹ اور بجلی چور افسران جو ہیں ان کو نوکری سے فارغ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. دورے نائب آپ کیا کہیں گے؟ یہ سلسلہ ہم دیکھتے ہیں وقتاً فوقتاً شروع کیا جاتا ہے, لیکن اس کا نتیجہ کوئی حاصل نہیں ہوتا. دیکھیں لیسکو کے جو کرپٹ اور بجلی چور افسران ہیں ان کی تو اپنی جگہ ایک نااہلی ہے, لیکن کیا ہی اچھا ہوتا کہ اس خبر میں اگر ہم کہیں یہ پڑھتے کہ لیسکو کے کرپٹ اور بجلی چوری کروانے والے میٹر ریڈرز ایکچولی لائن مین, یہ پوری ایک چین آف کمانڈ ہے نا, پوری ایک چین آف کمانڈ ہے, کہیں اس کو آپ ہلا لیتے. میں لاہور شہر میں پہلے بھی کلیم کرتا تھا کہ لاہور میں شاید پھر آپ کسی پٹواری کو ہلا لیں, لیکن آپ کسی لائن مین اور میٹر ریڈر کو نہیں ہلا سکتے. اس کے ہلانے کے لیے جو آپ کو سفارشیں آتی ہیں وفاقی صوبوں کے وزراء سے لے کے پتہ نہیں کہاں کہاں سے, آپ تصور نہیں کر سکتے. یعنی آپ کہنا چاہ رہے ہیں یہ بہت اسٹرانگ نیٹ ورک اور ہے. آپ نے کسی اتنی خبریں, آپ کو بھی ماشاءاللہ ایکسپیرینس ہو گیا, آپ نے کبھی کوئی خبر سنی ہے کسی لائن مین کو اریسٹ کر لیا گیا کرپشن نے, کسی لائن مین کو ٹرانسفر کر دیا گیا, کسی میٹر ریڈر کے خلاف کارروائی کی گئی, کبھی میٹر ریڈر کا کوئی کیس آ گیا ہو؟ آپ مجھے یہ بتائیں کہ بجلی چوری میں ڈیلیبریٹلی ملوث تو یہ لوگ ہوتے ہیں جو براہ راست جاتے ہیں, لوگوں سے رابطے کرتے ہیں. جو آپ کا اور میرا بل جو ہے وہ دوسروں پہ, غریب لوگوں پہ تقسیم کر کے, ٹیمپرنگ کر کے ساری چیزوں کو, اور منتھلی بھی یہی لوگ وصول کرتے ہیں, ایگزیکٹلی اوور لک کرتے ہیں. کہیں پہ میٹروں کی خرابی ہے تو اس کو اوور لک کرتے ہیں, پیسے لے لیتے ہیں. کہیں پہ میٹر جو ہے وہ صحیح کام نہیں کر رہے تو اس کو اوور لک کر لیتے ہیں. کہیں پہ کچھ کرتے ہیں, کہیں پہ انہوں نے اپنے بندے چھوڑے ہوتے ہیں جو اوور بلنگ کے ڈراوے دھمکاوے دے کے لوگوں کو مینج کر کے ان سے منتھلیاں وصول کرتے ہیں. میں نے آج تک کبھی کوئی ایسی خبر نہیں دیکھی. بڑی تحصیلداروں کی خبریں دیکھی, بڑے پٹواریوں کی خبریں دیکھی, بڑے اینٹی کرپشن کے دعوے دیکھے جی کہ ہم یہ کر دیں گے, ہم وہ کر دیں گے, ہم قانون کے خزانے سے جا کے کرپشن کا پیسہ نکال لائیں گے. لیکن کبھی یہ نہیں ہوا کہ کسی نے میٹر ریڈرز کے, بجلی چوری کے جو کروانے والے ایکچولی کی ہولڈرز ہیں ان کے خلاف کارروائی کی ہوئی. اب ہوگا کیا کہ مافیا ہے, چین آف کمانڈ ہے, افسران چلے جائیں گے, افسران نوکریوں سے فارغ بھی ہو جائیں گے, افسران فیڈرل میں ادھر ادھر دیگر صوبوں میں ان کو فارغ کر کے بٹھا دیا جائے گا, لیکن پھر وہی چین آف کمانڈ تبدیل ہوگی اور نیچے جو چین ہے وہ دوبارہ سے اسی سسٹم کو گلنے دلدلی راستوں سے اسی افسر کو خراب کر کے پھر چوری بجلی کرانے میں اور ان کی میٹر ریڈنگ کی ٹیمپرنگ کرنے میں دوبارہ ملوث ہو جائے گی. یعنی اس چیز کو ہم جڑ سے کبھی بھی ختم نہیں کر سکتے. آپ کبھی نہیں کر سکتے کیونکہ ایک بنیادی آپ کا وسیلہ ہے بجلی, بنیادی وسائل اس کے زمرے میں آتا ہے اور اس سے ہر بندہ بینیفٹ لیتا ہے. اور جب بینیفٹ لیتا ہے تو پھر وہ ظاہری بات ہے اس کی شکایات نہیں کرتا, اس کے چوری کے رستے نہیں بتاتا. اب کوئی شہری یا کوئی بھی بزنس مین یا کوئی بھی بندہ وہ خود تو کبھی نہیں بتائے گا کہ مجھے 1 لاکھ کا بل بنتا ہے تو میں 50,000 دے رہا ہوں اور میں نے 50,000 مینیج کر لیے. تو جہاں پہ ڈائریکٹلی آپ کو فائدہ آپس میں آپ کے ہو رہا ہو کہ جہاں پہ میٹر ریڈر کا بھی فائدہ ہے وہیں پہ مالک کا بھی فائدہ ہے, تو وہ کیوں یہ بات کو ڈسکلوز کریں گے؟ بالکل ایسا ہی. اور یہ سلسلہ آپ اس طرح کی خبریں ہم آپ کے ساتھ شیئر پہلے بھی کرتے رہے ہیں, کرتے رہیں گے, لیکن جو دورے نایاب نے پورا ایک سسٹم بتایا ہے اس کو جب تک بہت تگڑے ہیں جی. یہ جو لیسکو کے ایس ٹی اوز ہیں, لیسکو کے جو ایکسینز ہیں, یہ جتنے بھی لوگ ہیں یہ اتنے تگڑے ہیں کہ میں نے کسی سسٹم میں نہیں دیکھا. بالکل آپ نے صحیح کہا. یہ مافیا یہاں پہ ہی نہیں, صرف ہمیں ہر جگہ پہ یہ جو مافیا بن جاتا ہے جس کو ہم ایکچولی مافیا کہتے ہیں,
ये वाकई बहुत ज्यादा तगड़ा होता है। इसके आगे आपको रियासत की कुछ करती नजर नहीं आती, इसके आगे आपको अफसरान जिनकी ड्यूटियां लगाएंगे। अब ये चीनी देख लें, 95 रुपए किलो में चीनी फरोख्त की जा रही है, शहरी दुहाइयां देते रहे, बार बार आपने शफाफियत के भी राग अलाप लिए, आपने चीनी चोरों को पकड़ भी लिया, उसके बावजूद जो हमारी ग्राउंड रियलिटी है वो तब्दील होने वाली नहीं है। अब इसकी मुझे वजह आप माफिया का राग कहाँ ये सरकार अलापती है? ये सरकार तो कहती है कि माफिया सिर्फ वही लोग हैं जिन्होंने हुकूमतें की, ठीक है, और जिन्होंने माजी में लूटा भी, बिल्कुल लूटा होगा, उन्होंने हुकूमतें भी की हैं, उन्होंने करप्शन भी की है। लेकिन आप एक पैरेलल निज़ाम चला रहे हैं ना, आप पैरेलल कह रहे हैं कि हम शफाफियत के साथ एहतसाब करेंगे, तो जहां पे उनका एहतसाब चल रहा है तो इनका भी एहतसाब करें ना। आप बिजली चोरी के करवाने वालों का भी एहतसाब करें, आप चीनी महंगी करवाने वालों का एहतसाब करें, आप घी, आटा, गंदुम, हर चीज को ब्लैक कराने वालों का एहतसाब करें, आप अद्वियात जो महंगी हो रही हैं, अद्वियात जो नहीं मिल रही, आप समझ आती आप अपने आपने बैक टू बैक देखा कि आटे की कीमत में इजाफा होता रहा। सीएम साहब प्रॉपर ये स्टेटमेंट देते रहे साथ ही साथ कि आटे की कीमत में जो इजाफा किया जा रहा है उसको बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, माफिया को जेलों में डाला जाएगा, करार वाकई सजा दी जाएगी। उसके बावजूद ये चीजें नहीं थाम रही हैं। और सिमिलरली जिस वक्त वज़ीर आला ये बयान दे रहे होते थे, उसी वक्त सीनियर सूबाई वजीर ये बयान दे रहे होते थे कि हमने तो मुल्की तारीख में रिकॉर्ड गंदुम खरीद ली है। बिल्कुल आप सही हमने तो पंजाब में जी रिकॉर्ड के फटे उठा दिए जी, जितनी हमने गंदुम खरीद के स्टॉक कर ली है। मैं सिर्फ एक बात करता हूं कि अब आप ये है कि ओवरसी अगर आप चीज़ों को दूर से देखें तो दिसंबर के बाद प्रैक्टिकली आपको इतनी मुश्किलात आएंगी गंदुम के हसूल और आटे के हसूल के लिए कि आप तसव्वुर नहीं कर सकते। बिल्कुल। और उस वक्त आप क्या करेंगे? अगर आपने वो गंदुम जो है वो पूरे पंजाब की खरीद के स्टोर कर ली है तो भाई वो किस लम्हे में खर्च की जानी है, वो किस दौर में बाहर निकलनी है, वो निकलनी है। तो अगर निकाल के भी उससे रेट आप कम नहीं करवा पा रहे तो फिर किस काम की गवर्नमेंट है? बिल्कुल ऐसे ही। कुछ सवालों के जवाब किसी न किसी जगह पे तो दें। और अगर कोई नहीं देना चाहता वजीर, कोई भी वजीर, बहुत सारे हमारे ऐसे दोस्त वजीर हैं जो बिल्कुल भी ये नहीं समझते कि वो बॉदर ही नहीं करते कि हमने किसी को जवाब देना है, तो शीशे में रात को अपने आप को ही देख के ये सोच ले कि यार दुनिया आज मैंने ये गलत किया था तो मैं इसका जिम्मेदार हूँ। हम भी करते हैं, आप भी करती होंगी, तो चले अल्लाह ताला शायद इसी को कबूल कर ले। लेकिन हालात बहुत खराब है। मैं मजाक में इसलिए बात नहीं किया कि बहुत ज्यादा सीरियस टॉक हो जाती है ना, वो भी अच्छी नहीं होती, हमारे सुनने वालों के ज़हनी जो असरात हैं वो भी अच्छे नहीं होंगे। तो भाई अपनी सेल्फ असेसमेंट। ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहेंगे। हम ब्रेक से पहले बात कर रहे थे माफिया की, जिसको काबू करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया है। अब चीनी के बाद कुछ सब्जियों की बात कर लेते हैं। ईद की आमद है और ये माफिया कंट्रोल नहीं होगा। जितनी मर्जी हम खबरें हर रोज़ शेयर करते रहें कि सब्जियों की कीमतों में इजाफा हो रहा है, और ये बेसिक चीज़ें हैं जो खाना बनाने के लिए हर घर में इस्तेमाल होती हैं। जब कभी भी हम देखते हैं ईद का त्यौहार आता है तो ये चीज़ें महंगी कर दी जाती हैं, खुद साख्ता इजाफा कर दिया जाता है। क्या कहेंगे दुर्ने आप? खुद साख्ता इजाफा भी किया जाता है और बाद में अपनी नाकामी को छुपाने के लिए सरकार इन धड़ीबाजों को, जो बेचारे 5 किलो टमाटर लेके आगे मंडी से उन्होंने कहीं दुकान पे लगा लिया, उनको माफिया करार दे देते हैं। आप उनसे पूछे तो सही कि मंडी में वो किस रेट पे लाए, उसके बाद वो कहाँ पे जाके एक फट्टे पे या किसी गली में या किसी रेड़ी पे बेच रहे हैं तो उनको क्या पड़ रहा है। फिर मंडी में जो धड़ियाँ निकाली गई, जो सौदेबाजी की गई है, मुख्तलिफ बोलियाँ दी गई हैं प्रोडक्ट्स पे, आपकी सब्जियों पे, उन पे क्या आपको कीमत लगी? क्या माजी में डिप्टी कमिश्नर्स सड़कों पे खड़े होकर सुबह फजर के टाइम मंडियों में बोलियां नहीं लगवाते थे? बिल्कुल लगवाते थे। उस वक्त तो ये सारे काबू में रहते थे। आज आपके डिप्टी कमिश्नर साहब जो है वो 6 ओहदे संभाल के बैठे हो और इस तरह से इन चीजों को उनकी नजर, और फिर भी उनको न समझ आ रही हो कि क्या करना है, तो फिर इस पर तो किसी का कोई दखल नहीं है ना। आप डिप्टी कमिश्नर साहब से पूछें कि क्या कैप्टन उस्मान की तरह 26 दिन वो मंडी में जाके बोलियां देता रहे? नहीं देता रहा ना, तो फिर कैसे आप एक धड़ी वाले को, एक रेड़ी वाले को, एक गली में फटे वाले को 110 रुपए टमाटर का जिम्मेदार करार दे सकते हैं? यहाँ पे एक चीज मेंशन करना चाहूंगी, ये चीजें छुपी नहीं है, किसी से ढकी छुपी नहीं, धड़ल्ले से जिसने जिस कीमत पर जो सब्जी फरोख्त करनी है कर रहा है। अब मैं एक चीज जो ऑब्जर्व करी थी कुछ दिनों से, जहां कहीं पे नहीं भी ये दुकानों के अलावा मोटर बाइक्स पे, ऑटो रिक्शों पे लोग ये चीजें बेच रहे हैं, जिसमें हम लहसुन अदरक का जिक्र करें, फिरोजपुर रोड पे जगह जगह आपको लोग नजर आ रहे हैं। अब चूंकि इससे आप अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं, तो वो लोग जिनका एक्चुअली ये कारोबार नहीं है, मेरे ख्याल से वो भी यही कर रहे हैं। और देखें ना आप, बिल्कुल सही बात है कि आपके जो लोडर्स हैं, आपके जो छोटे अब जो चिंचियां आ गई हैं, फिर मोटरसाइकिलें, एक हैवी मोटरसाइकिल है उसके पीछे आप एक लोडर को एक्सटेंड करते हैं,
وہ پروڈکٹ بھی مارکیٹ میں آ گئی, اس میں بھی لوگ اب مارکیٹیں تو بند ہیں, وہ سامان لیتے ہیں اور جا کے اپنے منمانی ریٹ پہ بیچ دیتے ہیں. لیکن میں پھر اس طرف لے کے جاؤں گا کہ منڈیوں میں سب آپ چیک کریں کہ منڈی سے ان کو پر کے جی کیا پڑا ہے, اور جو پر کے جی پڑا ہے اگر اس میں کوئی 10-20 روپے منافع کما رہا ہے تو ایک تو وہ بہت ناجائز منافع نہیں ہونا چاہیے, لیکن وہ کوئی اتنا بڑا بھی ذمہ دار نہیں ہے جو پیچھے منڈیوں میں بیٹھے آڑتی اور ان کی بولیوں میں بیٹھے لوگ موجود ہیں. تو اس چیز کو ہمیں دیکھنا پڑے گا, اور آپ کے تمام اسسٹنٹ کمشنر, ڈپٹی کمشنر اب مویشی منڈیوں سے تھوڑا باہر نکل آئیں, کیونکہ یہ وہ ہائیلی ٹائم ہے جس کے اندر 100 کی چیز 200 مجھے بتا دیں مویشی منڈیوں سے باہر آپ نکلنے کا کہہ رہے ہیں, وہاں کون سے انتظامات بہتر ہیں؟ لیکن اس پر نکلنا ضروری ہے کہ ٹماٹر 110 سے 200 روپے پہ چلا جائے گا, 300 روپے پہ چلا جائے گا, ادرک آلریڈی 400 پہ جا چکا ہے. بھائی کون سی چیز ہے جس کو بریک لگوا رہے ہیں؟ جا کے کوئی بندہ ریئل ٹائم تو رپورٹنگ کرے. جب چیف منسٹر کہہ رہا ہے کہ میں سڑکوں پہ جا کے دیکھوں گا کہ زمینی حقائق کیا ہیں, مجھے ٹھنڈوں کمروں میں بیٹھ کے کیا بریفنگ دی جاتی ہے, تو بھائی آپ لوگ بھی نکلیں. یہ ہائیلی ٹائم ہے. کل کو عید پر آپ اور میں بیٹھ کے ڈسکس کریں گے بھئی آج تو ٹماٹر 400 روپے ہو گیا, ادرک جو ہے 500 کراس کر گیا, اور یہ ہوتا ہے, یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, یہ ہم نے ماضی میں دیکھا ہے. تو یہ ہائیلی ٹائم ہے اس کو کاؤنٹر کرنے کا, وجہ جاننے کا, چیزیں دیکھنے کا, ڈیمانڈ اینڈ سپلائی دیکھنے کا. اکنامکس سے سب نے پڑھی ہے نا, اس کو تھوڑا امپلیمنٹ کر کے دیکھ لیں کہ ڈیمانڈ سپلائی میں کہاں پہ مشکلات آ رہی ہیں. بالکل آپ کے جو مجسٹریٹس ہیں شہر میں جن کی تعداد 80 سے بھی زیادہ ہے, وہ کدھر ہیں؟ وہ کدھر ہیں؟ خیر وہ تو کبھی آپ کو نظر نہیں آئیں گے, نہ تو ان کی آپ بات کریں. وقت کم ہے, مجھے اگلی خبر کی طرف جانا ہے. کم آمدن والے افراد کے لیے 35,000 اپارٹمنٹس تعمیر کرنے کی منظوری دی گئی ہے. اگین فائنلی کوئی اچھی خبر مجھے نظر آ گئی ہے, بہت مشکل سے. دیکھیں میں یہ سوچ رہا تھا کہ بہت عرصے بعد ایل ڈی اے کی گورننگ باڈی میں کچھ اچھے فیصلے ہونے شروع ہو گئے ہیں, اور اس میں کریڈٹ ظاہری بات ہے اس رجیم کو جاتا ہے, وائس چیئرمین ایل ڈی اے کو جاتا ہے کہ جس نے اتنا بڑا سیاسی فیصلہ ذمہ لے کے گورننگ باڈی کے تھرو اس کو امپلیمنٹ کروایا ہے. اب اس پہ کیا ماڈل ڈیسائیڈ ہوگا یہ بھی کیا جا چکا ہے, فائنینشیل ماڈل کیا ہوگا یہ بھی طے ہو چکا ہے, حکومت کتنی سبسڈی دے گی 3 مرلے کے فلیٹ پہ, 5 مرلے کے فلیٹ پہ, وہ بھی طے ہو چکا ہے. اس پہ جو بینکنگ فائنانس ہوگا وہ کتنا ہوگا, اور اس پہ جو مارگیج پلان ہوگا وہ 15 سال کا, یہ بھی سب چیزیں طے ہو چکی ہیں. تو کم آمدن والوں کو آپ میرے پاس وقت کم ہے, مجھے صرف یہ بتا دیں یہ بہت اچھی خبر ہے. اب لوگوں کو انتظار رہتا ہے کہ وہ اس طرح کی اپرچونٹی سے فائدہ کب اٹھا سکیں گے, تو کتنا ٹائم لگے گا؟ اگلے ماہ ہوپ فلی وزیر اعظم جو ہے افتتاح کریں گے, سنگ بنیاد رکھیں گے, اس کے بعد درخواستیں مطلوب ہوں گی. سرکاری ملازم عام لوگ ان کی بھی کیٹیگریز بنائی گئی ہیں, اپلیکیشن دے سکتے ہیں. چلیں جی, امید ہے کہ جلدی یہ کام ہو جائے گا. زمین موجود ہے, زمین موجود ہے, سب سے بڑی بات ہے. نئے پاکستان کی طرح کاغذ پہ نہیں ہے کہ زمین ہے نہیں تو آپ نے 50 لاکھ گھر بنا دیے. بالکل. چلے جی, امید کہیں ہمیں اچھی نظر آئی ہے. خیر تھینک یو سو مچ. میں نے جاتے جاتے ایک اچھی خبر بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دی, اور اس کا کریڈٹ دورینا ہے آپ کو جاتا ہے. تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ. بریک لیں گے, اور بریک کے بعد آپ نیوز ہیڈ لائنز جانیے, ہم دوبارہ حاضر ہوں گے. جی تو ناظرین, اہم خبر آپ نے جانی, اور ابھی ہم پروگرام میں جو چیز ڈسکس کرنے والے ہیں انتہائی اہم ہمارا آج کا موضوع ہے, جس کے بارے میں ہماری نوجوان نسل کو میں سمجھتی ہوں کہ انفارمیشن دینا, معلومات دینا بہت زیادہ ضروری ہے. ہمیں یہ تو پتا ہے کہ ہم قربانی کرتے ہیں, لیکن اصل میں قربانی ہے کیا, اس کا مقصد کیا ہے, اس کی فضیلت کیا ہے. پھر سیکنڈلی ایک اور اہم چیز کل حج ہے, اور حج کی فضیلت کیا ہے, حج کے دن روزہ بھی رکھا جاتا ہے, اس کی فضیلت کیا ہے, اس پہ روشنی ڈالیں گے. ہمارے ساتھ ہمارے مہمان مشہور مذہبی اسکالر موجود ہیں, راغب نعیمی صاحب, انہیں خوش آمدید کہیں گے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیا حال چال ہیں آپ کے؟ الحمدللہ. بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. سب سے پہلے میں آپ سے جاننا چاہوں گی قربانی کی اہمیت اور فضیلت کیا ہے, یہ بتائیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ ہم ایک دفعہ پھر ایک بار پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی اس یاد کو دوبارہ منانے جا رہے ہیں جو انہوں نے اللہ وحدہ لا شریک کے حکم پر عمل پیرا ہوتے ہوئے قربانی کا عمل پیش کیا. یہ حقیقت میں قربانی کا عمل ہے کیا, یہ بات ذہن میں رہے. انبیاء علیہم السلام جس خواب کو دیکھتے ہیں اس خواب کو پورا کرنا ان کے لیے ضروری ہوتا ہے, اور خواب یہ نبوت کا 40واں حصہ ہے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے خواب میں اپنی قیمتی شے کو قربان کرتے ہوئے دیکھا. بالکل.
آپ نے مختلف قربانی پیش کی لیکن خواب آتا رہا. پھر آپ نے سوچا کہ اس سے مراد کیا ہے, مجھے سب سے قیمتی شے, عزیز تر شے کیا ہے؟ تو آپ کے دل نے کہا کہ بیٹا اسماعیل. اور جب یہ آپ پہ آشکارا ہو گیا کہ مجھ سے میرے رب کا تقاضا اپنے بیٹے اسماعیل کو اپنے رب کی راہ میں اور اس کی رضا کے حصول کے لیے قربانی کرنے کا ہے, تو اب مجھے انہیں قربانی کرنی چاہیے. بیٹے سے کہا کہ میں خواب میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ کو قربان کر رہا ہوں. تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے, جو کہ خود آگے چل کے نبی بنے, کیا کمال اپنے والد کے سامنے سر جھکاتے ہوئے جواب دیا, ففل, اے والد گرامی آپ کر دیجئے, ماذا تؤمر, جو آپ کو حکم دیا گیا ہے, جو آپ کو حکم دیا گیا ہے آپ اس کو عمل پیرا ہو جائیے. ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین, آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. یعنی جو قربانی آپ پیش کریں گے میری جان کی صورت میں اس پہ وویلا نہیں مچاؤں گا, میں اس پہ کسی بھی قسم کا اظہار افسوس یا اظہار انکار نہیں کروں گا, میں اپنا سر تسلیم خم کر رہا ہوں, آپ میری قربانی پیش کر دیجئے. اور پھر جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کو پیش کیا, اب دیکھیے چشم فلک نظارہ دیکھ رہی تھی, ایک باپ, ایک نبی, اپنے ہونے والے نبی بیٹے کو قربان کر رہا ہے, گلے پہ چھری چلا رہا ہے, لیکن چھری کا وہ عمل جو اس کو رگڑنے کی وجہ سے ہونا چاہیے وہ پایا نہیں جا رہا. چھری آپ کسی بھی چیز پہ رکھ کر تھوڑا سا دباؤ دیجئے وہ چھری کاٹ دیتی ہے, لیکن چھری کے کاٹنے, چھری رگڑ رہی ہے, چھری چل رہی ہے, لیکن کاٹنے کا عمل نہیں پیدا ہو رہا. گویا اللہ وحدہ لا شریک صرف یہ دیکھنا چاہ رہا تھا کہ میرا بندہ میرے حکم پہ کتنا عمل پیرا ہے, اور پھر اتنی بڑی قربانی دے دی اس نے. اور پھر اللہ تعالیٰ نے چھری کو اس کے فعل سے روک دیا. چھری آگے پیچھے ہو رہی ہے لیکن کٹ نہیں رہا, اور پھر جب وہ کٹنے کا عمل جتنی دیر میں پورا ہو جاتا ہے, وہ جب ہو چکا تو اللہ وحدہ لا شریک نے جنت سے مینڈا بھیجا, اور چشم زدن میں وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ پہ موجود تھا. اور پھر جب چھری کا فعل شروع ہوا کٹنے کا تو وہ حضرت اسماعیل کے گلے پہ نہیں ہوا, وہ حضرت اسماعیل کی جگہ پہ اس مینڈے کے گلے پہ ہوا جو جنت سے اللہ تعالیٰ نے بھیجا تھا. تو یہ قربانی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ سنت ہے تمہارے جد امجد حضرت ابراہیم علیہ السلام کی, حضرت اسماعیل علیہ السلام کی, اور خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے سنت موقدہ بنا دیا. مسلسل آپ مدینہ منورہ میں رہے تو آپ قربانی اللہ کی راہ میں پیش کرتے ہیں. صحیح. اب ہمارے لوگ اس مقصد کو بھولتے چلے جا رہے ہیں, ہم اس کے معنی تبدیل کریں, اس پہ میں ضرور آپ سے بات کرنا چاہوں گی. ناظرین ابھی براہ راست آپ کو لیے چلیں گے. اس وقت عمر اکمل اپنے وکیل کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. جبکہ سملر کیسز کے اندر بہت سے پریسیڈنٹس بھی ہم نے عدالت کے سامنے پیش کیے تھے, جس میں 6 منتھ سے لے کر لائف ٹائم بین تو ہے, بٹ اس میں کچھ کو 2 ماہ کی سزا بھی ہوئی ہے, کچھ کو 6 ماہ کی سزا بھی ہوئی ہے. لیکن اس کا فیصلہ ہم بعد میں کریں گے, ہم ساری ٹیم بیٹھ کر کریں گے کہ جی ابھی ڈیسائیڈ کریں گے, جی ابھی ٹھہر کے ڈیسائیڈ. سمجھتے ہیں کہ آپ کے موقع میں پہلے ٹرائبونل میں وکیل کو ہائر نہ کر کے خود کو کیس کو پلی کر کے یہ سزا کو ان کو ملی, اور یہ ان کی وجہ سے ایسا ہو سکا 3 سال کی سزا. لیگل فارمیلٹیز آبویسلی ایک کلائنٹ کے لیے سمجھنا مشکل ہوتی ہیں, اور اس کا ڈیفینیٹلی ڈس ایڈوانٹیج بھی ہوا ہے, لیکن میں پھر بھی سمجھتا ہوں کہ اللہ بڑا مہربان ہے, اور ہم جو ایکسپیکٹ کر رہے تھے وہ ڈیسیژن تو نہیں ہے, بٹ اٹ از اے گڈ ڈیسیژن. کسی بھی ڈسپلن پینل کی جانب سے جی اپیل کرنے کی گنجائش ہے؟ جی ہے, بٹ ہم اس پہ ابھی فیصلہ ہم ساری ٹیم بیٹھ کے کریں گے اور پھر ڈیسائیڈ کریں گے. آ جائیں عمر بھائی. عمر ایک سیکنڈ.
उमर कैसे देखते हो ये जो फैसला है और 3 साल की पाबंदी में आपका रिलीफ मिला, आर यू सेटिस्फाइड? देखें जी, सबसे पहले तो मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ और अपने वकील्स का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने मेरा केस लिया और 3 साल से 1.5 साल कर दी। और मैं जज साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से सुना मेरे वकीलों को और इंशाल्लाह ताला अभी डिसाइड करेंगे कि ये जो सज़ा हुई है इसको और कम करवाने की कोशिश करेंगे। आगे जाके अपील करने की अभी कोशिश करेंगे, लेकिन अभी मैं सेटिस्फाई नहीं हूँ और इंशाल्लाह जो मेरे वकील और मेरी फैमिली मुझे एडवाइस करेगी उसको स्टेप लेके फिर मैं इंशाल्लाह अगला स्टेप लूँगा। उमर, आप कह रहे हो सेटिस्फाइड नहीं हो, लेकिन 2.4.4 जो चार्ज किया गया उसके मुताबिक आपको हार्श सज़ा दी गई थी, जो आप समझते हो कि आप सेटिस्फाइड नहीं हैं? देखें, आपको भी पता है माशाल्लाह आप इतने सीनियर जर्नलिस्ट हैं और मेरा ख्याल है कि इससे पहले भी बहुत से प्लेयरों ने गलतियाँ की, उनको क्या सज़ा मिली और मुझे क्या सज़ा मिली है। मैं बस यही कहना चाहूँगा। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू जी, थैंक यू। उमर अकमल अपने वकील के हमना मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे, जो कि आप ऐसा की गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। असल में कुर्बानी है क्या, ये तो हमने आपको बता दिया, लेकिन मुझे ये बताइएगा कि कुर्बानी का मकसद हम भूलते चले जा रहे हैं, ऐसा क्यों है? देखिए, जो कुरानी हुक्म है कि अल्लाह ताला को तुम्हारी कुर्बानियों का ना तो गोश्त दरकार है और ना ही खून दरकार। अल्लाह ताला के यहाँ तकवा पहुँचता है, अल्लाह ताला को वो इखलास चाहिए जो कुर्बानी करने वाले के दिल में अपनी कुर्बानी करते हुए मौजूद है। अगर दिल में नमूदो नुमाइश है, दिल में स्नोबरी है, दिल में बड़ापन है, दिल में तकब्बुर है और दिल में अगर ये बात आ जाए कि मैंने पाकिस्तान का सबसे बड़ा जानवर कुर्बान करके या दुनिया का सबसे बड़ा जानवर कुर्बान करके गिनीज़ बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में एंट्री करवानी है, तो वो उस बुक में एंट्री के लिए उसकी नीयत है, ना कि अल्लाह के यहाँ कुर्बानी करने की नीयत है। बिल्कुल, अब हम असल मकसद भूलते जा रहे हैं और सोशल मीडिया पर हम देख रहे हैं कि लोग अपने कुर्बानी के जानवरों के हमरा वीडियोस बना रहे हैं, दिखा रहे हैं कि सबसे बड़ा जानवर उनके पास मौजूद है, सबसे खूबसूरत जानवर, तो फिर ये मकसद ख़त्म हो जाता है। अब ये सिर्फ और सिर्फ इस तरह के मामलात में नमूदो नुमाइश रह गई है। बिल्कुल, आपने सही फरमाया। एक है लोगों को तरगीब देना, बिल्कुल वो अलग है। बिल्कुल, उलमा तरगीब देते हैं कुर्बानी करने की, उलमा तरगीब देते हैं कुर्बानी का जानवर अच्छा होना चाहिए, सेहतमंद होना चाहिए, दिखने में खूबसूरत लगना चाहिए, लेकिन इसका मतलब कतन नहीं है कि हम इतनी रकम अपनी उस कुर्बानी पे खर्च कर दें जो कि कुर्बानी के बुनियादी मकसद को ही फोत खत्म कर दे। बिल्कुल, आपने सही कहा। मुझे ये बताइएगा कि जिस तरह से हम अक्सर ये सुनते हैं कि कुर्बानी के लिए दुम्बा अगर इंतखाब आप करें तो उसकी फजीलत सबसे ज़्यादा है, इसमें कितनी सदाकत है? देखिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब कुर्बानी पेश की, जो हदीस हमारे सामने आती है कि काले मेंढे आपके सामने पेश किए गए जो अपनी कालेपन के अंदर बहुत खूबसूरत थे। तो जानवर जो है वो खूबसूरत होना चाहिए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत वजाहत के साथ जानवरों की अक़साम हमें फ़िक्र मिलती हैं। ऊँट है, ऊँटनी है, गाय है, बैल है, उसके बाद बकरा है, बकरी है, भेड़ है, मुज़क्कर मुअन्नस, और फिर इसके साथ साथ जो जानवर गाय की जिन्स से तस्वुर किया जाता है, जैसे भैंस या भैंसा, तो ये भी कुर्बानी के लिए पेश किया जा सकता है, इसमें भी किसी किस्म का हर्ज नहीं है। देखिए, जब हमने ज़कात देनी, शरीयत ने जानवरों की ज़कात को अलग तरीके से डिस्क्राइब किया है। उसमें गायों की ज़कात है, 30 गायों के ऊपर 40 गायों के ऊपर ज़कात आती है। तो अगर उनमें गाय और भैंसें इकट्ठी हैं तो अगर वो 30 की अदद को पहुंच रही हैं तो वहाँ पे ज़कात देनी पड़ेगी। बिल्कुल, तो इस एतबार से भैंस की कुर्बानी भी जायज़, अगर कोई देना चाहे तो दे सकता है। सही। तो ये जो एक हमारे जहनों में सवाल आते थे, ऑब्वियसली उसके जवाब आप तक हमने कोशिश की है पहुंचा दें। अब मैं आगे बढ़ते हुए कुछ हज की फजीलत और अहमियत की बात करना चाहूँगी। डॉक्टर साहब बताइएगा, हज की फजीलत और अहमियत क्या है? देखिए, हज इस्लाम के बुनियादी अरकान खमसा में से एक है। हज की इबादत साहिब इस्तिताअत के ऊपर ज़िंदगी में एक दफ़ा है। और यहाँ पे ज़िम्मन ये कहना चाहूँगा
کہ ایسے حجاج کرام جو اپنا نفلی حج کر رہے تھے لیکن وہ نفلی حج نہیں کر پائے ہیں، ان کی رقوم واپس ہو گئی ہیں، تو وہ اپنی رقوم کو غریب غربا فقراء میں اگر تقسیم کرنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے نہایت افضل ہوگا کہ اپنی اس رقم سے، کیونکہ اس وقت کورونا اپنے پاکستان میں خاص طور پہ اپنی تمام تر تباہیوں کے بعد اب سمٹ رہا ہے، تو جو تباہیوں کے اثرات ہیں وہ ہم معاشرے میں دھتکارے ہوئے لوگوں کے اوپر دیکھ رہے ہیں، تو ہمیں ان کی طرف توجہ کرنی چاہیے۔ اچھا، تو جو صاحب استطاعت ہے اس کے اوپر زندگی میں ایک دفعہ حج فرض ہے، اور یہاں پہ پھر قرآن یہ کہتا ہے کہ حج کے لیے بہترین زاد یعنی راستے کا سفر، راستے کے سفر میں جو کھانے پینے کی اشیاء ہیں وہ تقوی سے بہتر کوئی اور چیز نہیں ہے، زاد راہ تقوی سے بہتر کوئی اور چیز نہیں ہے۔ آپ جس بھی عبادت کو دیکھ لیجئے، دو ایلیمنٹ اس عبادت کے اندر انتہائی اہم ہیں، نمبر 1 تقوی، نمبر 2 اخلاص۔ یہ دونوں چیزیں ہوں گی تو اس عبادت کی اہمیت اور اس سے ملنے والا اجر و ثواب کئی گنا ہوتا چلا جائے گا، بڑھ جائے گا۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حج کے بارے میں یہ ارشاد فرمایا کہ جس شخص کا حج قبول ہو گیا اسے حج مبرور کہا جاتا ہے، قبول شدہ حج۔ جس شخص کا حج مبرور کے درجے پہ فائز ہو گیا، اس آدمی کے وجود پہ کسی بھی قسم کا کوئی گناہ کا اثر ہی نہیں ہے۔ اور اس کی مثال ایسے دی گئی کہ جیسے ایک بچہ جب پیدا ہوتا ہے اس کا وجود ہر قسم کے گناہ سے پاک ہوتا ہے، مبرہ ہے، منزہ ہے، بالکل اسی طریقے سے وہ حاجی جس کا حج اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو گیا ہے، جب وہ حج واپس کر کے آتا ہے تو ہر قسم کے گناہ سے پاک ہو گیا۔ بالکل، میں یہ جاننا چاہ رہی تھی کہ کس طرح کسی شخص کو پتہ چل سکتا ہے کہ اس کا حج قبول ہو چکا ہے؟ جب وہ واپس آتا ہے اس کا دل خود بخود نیکی کی طرف مائل ہوتا ہے۔ پہلے وہ اگر نمازی نہیں ہے تو اب اس کا دل کرتا ہے میں نماز پڑھوں، اگر پہلے وہ اپنی زکوٰۃ نہیں نکالتا تھا اب اس کا دل کرے گا کہ میں زکوٰۃ نکالوں۔ گویا نیکی کرنے کی جو رغبت ہے وہ اس میں دو چند ہو جاتی ہے، وہ بڑھ جاتی ہے، اور وہ خود بخود دینی امور کی طرف اپنے آپ کو متوجہ پاتا ہے۔ جب یہ کیفیت ہے تو اس کا معنی یہ ہے کہ واقعتاً اس کا حج اللہ کے ہاں مقبول ہے۔ اگر حج کرنے کے بعد بھی دل کی کیفیت نہیں بدلی، پورا وجود نہیں بدلا، تو وہ حج کی عبادت گویا اس کے منہ پہ مار دی گئی ہے۔ صحیح۔ مجھے ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ بہت سارے لوگ جو ہیں کرونا وائرس کی وجہ سے حج کی سعادت حاصل نہیں کر سکے ہیں، تو اس کا obviously متبادل تو کوئی نہیں ہے، جیسا کہ ایک متبادل تو آپ نے بہت اچھا بتا دیا، لیکن وہ نفلی ہے۔ لیکن کچھ لوگ جو اس وجہ سے دل برداشتہ بھی ہوئے ہیں کہ ان کا آلموسٹ سارا کام کمپلیٹ ہو چکا تھا اور وہ حج کی سعادت حاصل نہیں کر سکے، تو کیا کہنا چاہیں گے؟ جی واقعی یہ بہت بڑی میں کہتا ہوں کہ محرومی ہو گئی، لیکن سبب ہے اس کا، وہ شخص ارادتاً تیار ہے، اس نے اپنا تمام اسباب مہیا کر لیا، اب راستہ پرامن نہ ہونے کی وجہ سے اور اجازت نہ ملنے کی وجہ سے اگر وہ نہیں جا سکا، میں یہ یقیناً کہوں گا کہ اگر خدا نہ خواستہ اس سال میں اس کا انتقال ہو گیا تو یقینی طور پہ ہمیں اللہ کی بارگاہ سے اس بات کی امید کرنی چاہیے کہ اس کی نیت کا اجر اسے لازمی طور پہ ملے گا۔ بالکل، جو اس نے حج کی نیت کر لی ہے اس کا اجر اسے ملے گا، کیونکہ یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے جب ہم کسی نیک کام کی نیت کر لیں اور وہ نہ کر پائیں تو ہمیں نیت کا اجر مل جاتا ہے۔ بالکل، اور اگر کر لیں تو نیت کا اجر الگ ہے اور کرنے کا اجر الگ ہے۔ بالکل، تو اسی طریقے سے اس حاجی کو جو حج نہیں کر سکا اسے اپنی حج کی نیت کا اجر ملے گا، ثواب ملے گا، اور اگر اللہ تعالیٰ اس کے اس اخلاص کو دیکھے اور اس کے اس حرمان کو دیکھے جو اس کے دل میں پیدا ہو رہا ہے تو یقینی طور پہ اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک اس کو حج کا اجر اور ثواب بھی عطا کرنا چاہے۔ ڈاکٹر صاحب ٹائم کم ہے، میں صرف آپ سے پوچھنا چاہوں گی حج کے دن روزے کی اہمیت کیا ہے؟ دیکھیے حج ہے کیا، یوم عرفہ 9 ذی الحجہ کو میدان عرفات میں قیام کرنا۔ اب جو حاجی ہے وہ تو 9 ذی الحجہ کو ہم یہ کہیں کہ روزہ نہ رکھے گا، روزہ نہیں، کیونکہ اتنی مشقت کا کام ہے۔ بالکل آپ نے صحیح کہا۔ جو پیچھے رہ جانے والے ہیں، یوم عرفہ کا روزہ بڑا مقبول نفلی روزہ ہے اور اس کا بڑا ثواب احادیث مبارکہ کے اندر ذکر کیا گیا ہے، بیان کیا گیا ہے، اور خاص طور پہ والفجر
वलयालिन अशर, कसम है वक्त फजर की और 10 रातों की। ये 10 रातें कौन सी रातें हैं? ये ज़िलहज्जा की इब्तदाई 10 रातें हैं, जो पहले अशरे की 10 रातें हैं। ये अल्लाह ताला के यहाँ बड़ी इबादत के अतबार से बुलंद और अजीम तर रातें हैं, और इन रातों में हमें इबादत भी करनी चाहिए, और फिर ईद की रात की इबादत को कभी भी हमें मिस नहीं करना चाहिए, छोड़ना चाहिए। सही सही। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके कीमती वक्त के लिए। जज़ा कहेंगे। और प्रोग्राम के इस हिस्से में हम डिस्कस करने वाले हैं वो चीज़ें जिनके जवाब आप भी तलाश कर रहे हैं, हम भी कर रहे हैं। शहर लाहौर के बड़े मंसूबे जिनको शुरू किया गया, लेकिन उनका मुस्तकबिल क्या है फ़िलहाल नज़र नहीं आ रहा। उनको कब मुकम्मल किया जाएगा? जो मुकम्मल हो चुके हैं वो हमें कब चलते भागते दौड़ते नज़र आएंगे? इसके साथ साथ नए प्रोजेक्ट्स क्या हैं और आवाम की बेहतरी के लिए मज़ीद क्या चीज़ें करने की प्लानिंग की जा रही है, ये हम डिस्कस करेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ हमारे मेहमान जो मौजूद हैं उनका तारुफ मैं आपके साथ कराना चाहूंगी। चीफ इंजीनियर LDA हबीबुल हक रंधावा साहब ने हमें ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम क्या हाल चाल है आप? मैं ठीक हूँ। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सबसे पहले आगाज कर लेते हैं कुछ माजी की हुकूमत की जानिब से जो मनसूबे शुरू किए गए थे, जिनके साथ अब कुछ सुतेली माँ का सलूक किया जा रहा है, ऐसा है या नहीं? नहीं, ये गलत इंप्रेशन है। वो जो मंसूबे शुरू किए गए थे मेरे नुक्ता नज़र से बगैर किसी प्लानिंग के शुरू किए गए थे। सही। और वो उसी वक्त रुक गए थे, बल्कि हमने आकर इन 2 सालों में 1.5 साल में तो उनको सॉल्व किया, स्ट्रीमलाइन किया, और अब वो चल पड़े, और इंशाल्लाह अब मुकम्मल भी होने वाले। आपको समझ आ गई होगी मेरा इशारा किस तरफ है। सबसे पहले ऑरेंज ट्रेन की मैं बात कर लेती हूँ। उसका तो टेस्ट रन भी हमने देखा ज़बरदस्त अंदाज में मुकम्मल कर लिया गया। अब रुकावट क्या है? नहीं, बात यह है कि टेस्ट रन काफ़ी नहीं होता। जो उस वक्त आज से 3 साल पहले जो अधूरा मंसूबा हो गया था, फिर उसको आगे चलाना, उसके लिए फ़िनंशियल का बंदोबस्त करना और टेक्निकली फिर लोगों को हायर करना जो छोड़ के चले गए थे, ये एक बहुत बड़ा टास्क था। और ये खुशाइंद है कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब और वज़ीर आला साहब उन्होंने क्लियर कट गो हेड दिया कि हमने इन मंसूबों को जो अधूरे पीछे किसी वजह से रुकावट में पड़ गए थे 3 साल पहले, हमने इनको सॉल्व भी करना है, इनकी रुकावटों को भी दूर करना है, और हमने स्ट्रीमलाइन करके इनको ऑपरेशनल भी बनाना है। मुझे ये बताइएगा रुकावटें एक्चुअली हैं क्या? मंसूबा तो ऑलमोस्ट मुकम्मल है ना, तो अभी भी अगर रुकावटों का जिक्र किया जा रहा है तो रुकावटें क्या हैं? नहीं, अब तो कोई रुकावट नहीं है। अब इंशाल्लाह ये चलने को तैयार है, और जो ही ये कोरोना का ये दौर ख़त्म हुआ तो इंशाल्लाह SOP के लेने के बाद या वैसे ही हम शुरू कर देंगे और पब्लिक के लिए इसको ऑपरेशनल बना देंगे। चलिए जी, हम अपने नाजरीन को ये खुशखबरी सुना सकते हैं कि अब उनका इंतजार खत्म होने वाला है, खास तौर पर ऑरेंज ट्रेन के वाले से। आपको पता है लाहौरियों ने इसकी वजह से बहुत सफ़र किया है। इंशाल्लाह हमारी मुसलसल 1.5-2 साल की मुसलसल कोशिश के बाद आपको मालूम होगा कि तकरीबन 2 साल पहले, 3 साल पहले, बल्कि पहले ये कॉन्ट्रैक्टर दौड़ गए थे। पुरानी गवर्नमेंट में लिटिगेशन के बाद ये लोग चले गए, फिर हमने उनको वापस बुलाया, ऑन बोर्ड किया, और उनकी जो इश्यूज थे उनको रिजॉल्व किया, और फिर उनको ऑन बोर्ड किया, वो काम शुरू कर दिया। अब काम तकरीबन बल्कि सारा ही मुकम्मल हो चुका है, और इंशाल्लाह इसको जल्दी ऑपरेशनल करेंगे। सही। कुछ स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स के बारे में मैं आपसे जानना चाहूँगी, ये भी हमें कहीं से मुकम्मल होता नज़र नहीं आ रहा। नहीं, स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स इंशाल्लाह ये मुकम्मल हो जाएगा। हमें वाज़ेह हदायतें चीफ मिनिस्टर साहब की कि हमने इनको मुकम्मल करना है। तो उसमें इशू ये था कि पुराने दौरे हुकूमत में जिस इस स्कोप के साथ इस काम को शुरू किया गया, उसी दौर में इसको बढ़ा दिया गया। सही। तो ये फिर टेक्निकल कबाहत आ गई, हमने उसको भी दूर कर दिया। सही। और अब इंशाल्लाह इसको भी ये सारे स्पोर्ट्स का मुकम्मल करने के बाद इसको पब्लिक के इस्तेमाल के लिए हम शुरू कर देंगे। सही। मुझे बताइएगा फिरदौस मार्केट अंडरपास मंसूबा जो है ये 5 सितंबर तक मुकम्मल हो जाएगा इंशाल्लाह ताला। वैसे तो हमने जो टेंडर अवार्ड किया था वो तो हमने कहा था कि भाई आपने 4 माह में मुकम्मल करना, वो डिज़ाइन किया था। लेकिन फिर ये हमने सोचा, और मोहतरम वज़ीर आला साहब की भी ख्वाहिश थी कि देखें लाहौर का अर्बन एरिया इसको जल्द से मुकम्मल करें, तो फिर हमने ऐसे किया कि उसको 4 माह की बाद 3 माह पे कर्टेल कर दिया, और अब इंशाल्लाह हम इसको 3 माह में यानी 5 सितंबर को मुकम्मल कर देंगे। चलिए जी, ये भी मंसूबा 5 सितंबर तक मुकम्मल हो जाएगा। ये भी आपको नवीद सुना दी गई है, क्योंकि बहुत सारे लोग इसकी वजह से भी हमें परेशान नजर आते हैं, मुश्किलात से 2-4 नजर आते हैं। तो ये मंसूबा भी मुकम्मल हो जाएगा। LDA सिटी मेगा प्रोजेक्ट के बारे में बताइएगा। हाँ, फिर मैं वो अर्ज़ करूँगा, LDA सिटी भी ये पुराने दौर की एक याद है कि तकरीबन 6-7 साल पहले शुरू किया गया, और दिस इज आयरनी ऑफ फेट कि इसको बगैर प्लानिंग के साथ शुरू किया गया। मेरा मतलब ये है कि ज़मीन मौजूद नहीं थी, लेकिन लोगों से एप्लीकेशन लेगी। लेकिन इस दौर में वज़ीर आला साहब की वाज़ेह हदायत के बाद हमने इसको स्पीड अप किया। हमने जो लोगों के इश्यूज़ थे, जिनके पास ज़मीन नहीं थी,
लेकिन उन्होंने अपनी अमाउंट जमा करवा दी थी, हमने उनकी बातों को सुना, फिर जितनी ज़मीन थी एलडी ने उसको अवेलेबल किया और अब ये पूरी ज़मीन जो एप्लीकेंट्स है उसके मुताबिक है और वहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर तेज़ी से मुकम्मल हो रहा है। सही जी, इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पे भी तेज़ी से मुकम्मल हो रहा है। कुछ हमने खबर डिस्कस की थी 35,000 नए फ्लैट्स के हवाले से अपार्टमेंट्स तामीर करने की मंजूरी दे दी और गालिबन इसके लिए तो ज़मीन भी मौजूद है, तो फिर इसको तो बहुत जल्दी मुकम्मल हो जाना चाहिए। लेकिन महज ज़मीन की मौजूदगी तो काफ़ी नहीं होती कि आप एक घर को भी मुकम्मल कर लें। ये तो 35,000 घर हैं और आपको मालूम है कि हमारी क्रॉस सेक्शन ऑफ जो पॉपुलेशन होगी, हमने उनको पूछना है कि भाई आपकी क्या क्या इसमें प्रायोरिटीज़ है हर घर में। तो हमने 5 किस्म के जो घर बनाए हैं 35,000, इंशाअल्लाह ताला हमारा ये इरादा है कि हम 5 साल के अंदर मुकम्मल करेंगे और ये भी वज़ीर आज़म इमरान खान साहब और वज़ीर आला साहब की डायरेक्शन है कि इसको हमने कम अज़ कम कीमत पे हमने फ्लोट करना है ताकि अवाम इससे फ़ायदा उठा सके। सही, मुझे ये बताइएगा कि जैसा कि मैंने पहले जिक्र किया ज़मीन है और इस पे काम का आगाज़ भी किया जाएगा, ऑब्वियसली प्लानिंग भी इसकी चल रही होगी, तो इस तरह के मंसूबों के लिए कितना टाइम दरकार होता है? देखें, इसमें विल की ज़रूरत होती है। सही, आप पॉलिटिकल विल कह लें, आप टेक्निकल विल कह लें और जितने स्टेक होल्डर्स हैं उनके इरादे कहें। सही, और अल्लाह का फजल है कि हमारी जो LDA की इंतज़ामिया है, ख़ास तौर पर क़यादत जिसमें वज़ीर आला साहब हाँ जी हैं, उसमें वाइस चेयरमैन साहब हैं, DG साहब हैं, हम लोग हैं, हमने रात दिन एक कर दिया पिछले 2 माह में और हम इसकी प्लानिंग मुकम्मल कर ली है। सही, प्लानिंग मुकम्मल करने के बाद अब हमने टेंडर फ्लोट कर देने हैं और इंशाल्लाह ताला इसकी जल्द ही हम ग्राउंड ब्रेकिंग कर देंगे। चलिए जी, आई विश कि इसके समरात जल्द अज जल्द आवाम तक पहुंचे, क्योंकि जिस तरह से लोग परेशान हैं इस तरह की नई चीज़ें लेकर आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि लोगों को रिलीफ मैक्सिमम दिया जा सके। आज के भाव हसन अली ने हमें ज्वाइन किया। हसन, बताइए, सब्जियों की कीमतों में इजाफा तो हो रहा है, मार्केट में सब्जियां किस कीमत पर मिल रही हैं और जो खरीदार आ रहे हैं वो क्या कहते हैं? अब ईद जो है वो उसमें बहुत कम रोज़ जो है वो बाकी रह गए हैं, इसके बावजूद जो मुनाफाखोर माफिया है शहर में वो सरगर्म हो चुका है और शहर के किसी भी इलाके में सब्जियां हों, फल हो या कोई भी चीज़ हो, उसकी कीमत में कमी नहीं आ रही और कीमतों में इजाफे का सिलसिला जारी है। अगर सब्जियों की कीमतों की बात की जाए और ख़ासतौर पे जो हरे मसाले हैं उनकी कीमतों की बात की जाए तो उनकी कीमतों में इजाफे का सिलसिला जारी है और टमाटर, प्याज, लहसुन, अदरक, लीमू, हरा धनिया, हरी मिर्च की कीमतों में इजाफा जो है वो किया जा रहा है। और गुज़िश्ता रोज़ की निस्बत आज अगर बात की जाए तो 6 सब्जियाँ जो हैं वो सरकारी नरखामे में महंगी कर दी गई हैं। अगर टमाटर की कीमत की बात की जाए तो टमाटर शहर के मुख्तलिफ इलाकों में 100 से 120 रुपये तक फ़रोख्त किए जा रहे हैं। प्याज जो हैं वो शहर के मुख्तलिफ इलाकों में 60 रुपये तक फ़रोख्त किए जा रहे हैं। आलू जो है वो 90 रुपये तक फ़रोख्त किए जा रहे हैं। इस तरह से लहसुन जो है वो 300, जबकि अदरक जो है वो 500 रुपये फ़ी किलो तक फ़रोख्त किया जा रहा है। शहरियों का यही कहना है कि हुकूमत को चाहिए कि वो ऐसे इक़दाम करे कि जिससे शहर भर में जो सब्ज़ियाँ हैं कम से कम उनकी कीमत कंट्रोल होने के साथ साथ जो सरकारी नरखाना है उस पर अमल दरामद हो सके। जबकि गुज़िश्ता रोज़ की निस्बत अगर आज मुर्गी के गोश्त की कीमत की बात की जाए तो उसकी कीमत में 15 रुपये फ़ी किलो की कमी देखी जा रही है और मुर्गी का गोश्त शहर में 15 रुपये फ़ी किलो कमी के बाद 207 रुपये फ़ी किलो मुकर्रर किया गया। जबकि गुज़िश्ता 4 रोज़ में मुर्गी के गोश्त की कीमत में 42 रुपये फ़ी किलो की कमी जो है वो रिकॉर्ड की जा रही है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। आप हमारे साथ हसन मौजूद थे और आप हमें कीमत के हवाले से सब्जियों की बता रहे थे। आगे बढ़ेंगे और अगला सेगमेंट शामिल कर लेंगे। अगला सेगमेंट हमारे पास है जी माल का हाल। गैर मुल्की करेंसी रेट्स क्या है, एक नजर डाल लेते हैं। जी तो नाज़रीन, माल का हाल क्या है आपने जान लिया। अभी अहम खबर शामिल कर लेते हैं। अहम खबर हमारे पास है जी, शहबाज शरीफ और बरतानवी हाई कमिश्नर में वीडियो कॉन्फ्रेंस हुई है दोनों के दरमियान और समाजी शोबे की तरक्याती प्रोग्राम्स के हवाले से इसमें मुशावरत की गई है। पॉलिटिकल काउंसलर और इसके साथ साथ दीगर भी इस कॉन्फ्रेंस में मौजूद थे। शहबाज शरीफ ने पंजाब में बरतानिया के माली तकनीकी ताउन को सराहा है। शहबाज शरीफ की जानिब से ताउन जो किया जा रहा है बरतानिया की जानिब से उसकी तारीफ की गई है। डेफिड ने अवाम को
काबिल कदर मुआवनत फराहम की शहबाज शरीफ की जानिब से कहा गया। वो मजीद कहते हैं पाकिस्तान और बरतानिया में तारीखी ताल्लुकात इस्तवार हैं। बरतानिया में पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए ताउन किया, दो तरफा इलाकाई आलमी सतह पर ताल्लुकात नहायत अहम है। मौजूदा अपोजिशन पाकिस्तानी तारीख की जिम्मेदार अपोजिशन है। अपोजिशन इंतहाई तामीराती काम सर अंजाम दे रही है। अवाम से किए गए वादों पर हुकूमत का एहतसाब किया जा रहा है। अवाम की खुशहाली हुकूमत की तरजीह होनी चाहिए, शहबाज शरीफ का यह कहना था। जबकि मुआशी चैलेंजेस बहुत तशवीशनाक हैं, शहबाज शरीफ की जानिब से ऐसा भी कहा गया। अपोजिशन अवाम की आवाज़ हर फोरम पर उजागर करेगी। जी तो नाज़रीन, अहम खबर आपने जानी। अभी जिक्र कर लेते हैं शहर में लगाई गई मवेशी मंडियों का, जहां पर जानवर भी मौजूद है और ख़रीदार भी रुख कर रहे हैं। महंगाई की वजह से ख़रीदार परेशान नज़र आ रहे हैं, व्यापारी कुछ इंतजामात के हवाले से हमें परेशान नज़र आ रहे हैं। तो रुख कर लेते हैं फरहान की जानिब। फरहान, बताइए आज क्या सूरत हाल है? देखिए, मैं इस वक्त सगिया मवेशी मंडी में मौजूद हूँ। बारिश हुए कई रोज़ गुजर गए हैं, ताहम इंतज़ामिया की जानिब से जो दाखिली रास्ता है उसके ऊपर जो कीचड़ थी वो वैसी की वैसे, जिसकी वजह से व्यापारियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। जबकि मंडी के अंदर मुख्तलिफ प्लॉट के अंदर पानी भरा हुआ है, जिसकी वजह से जो मच्छर है उसकी बहुत ज़्यादा बहुतात है। आज देखने में आया है कि अगर ओवरऑल जितने दिन से मंडियाँ लगाई गई हैं उसका मुआवजा किया जाए तो आज कदरे ज़्यादा ग्राहकों ने मंडी का रुख किया है और जो व्यापारी हैं। ठीक है फरहान, बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ मौजूद थे। और मवेशी मंडी की सूरत हाल क्या है आपने हमें बताया। नाज़िम, मुझे ब्रेक की तरफ जाना है, ब्रेक के बाद आपसे मुलाकात होगी हबीब के किचन में। के किचन में मैं मौजूद हूँ, जहांगीर हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम जहांगीर, क्या हाल चाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं? बिल्कुल ठीक ठाक। आज की रेसिपी क्या है? आज की जो रेसिपी आज हम बनाने जा रहे हैं तंदूरी चिकन। अच्छा। और साथ में हम सर्व करेंगे यखनी पुलाव। यखनी पुलाव के साथ इसका कॉम्बिनेशन बनाया और साथ में सर्व करेंगे मिंट चटनी। और मुझे भूख लगना शुरू हो गई है, जल्दी जल्दी आप स्टार्ट करें। ओके जी, सबसे पहले हमारी मैरिनेशन है जो कि बड़ी इंपॉर्टेंट है। नाजरीन को मैं बताता जाऊं, जो चिकन है आपने इसको विनेगर के अंदर डिप करना है। विनेगर के अंदर इसको 20 से 25 मिनट के लिए आप डिप कर दें। ठीक है जी। उसके बाद मैंने डिप करके रखा था। अब हम बनाएंगे मैरिनेशन। मैरिनेशन के लिए लेंगे हम कुटी हुई लाल मिर्च। ठीक है, ये मेरे पास आधी मुर्गी है, तकरीबन आधा किलो चिकन है। ठीक है जी। उसके बाद हम लेंगे जीरा और सूखा धनिया क्रश किया हुआ। ठीक है। उसके बाद हम लेंगे मसाला, तिक्का मसाला, ये तकरीबन 1.5 टेबल स्पून जाएगा। ठीक है जी। चिली पाउडर जो है वो जाएगा 5 ग्राम, 1 टीस्पून। लेमन जूस जाएगा इसमें तकरीबन 1.5 टेबल स्पून के करीब। कुछ स्पाइसी बनने वाला है मेरे ख्याल से। थोड़ा सा हम डालेंगे चाट मसाला। साथ में हम लेंगे गार्लिक एंड जिंजर पेस्ट तकरीबन 1 टेबल स्पून। 1 टेबल स्पून, ओके। और फिर एंड पे डालेंगे योगर्ट। योगर्ट जाएगा इसमें 4 टेबल स्पून या 1/4 कप आप ले सकते हैं। ठीक है जी। इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। ये हमारा मैरिनेशन जो है वो रेडी हो चुका है। ठीक है, तो अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद जो हमने चिकन विनेगर में डिप किया था उस चिकन को अब हम इसमें मैरिनेट कर देंगे। मैरिनेट करने के बाद नाज़रीन को बताता जाऊँ, अगर आप इसको फ्रिज में रखना चाहते हैं तो वेरी गुड। अगर आप इसको ओवरनाइट रखेंगे, बारबेक्यू या कोई भी ऐसी चीज़ हो उसको आप ओवरनाइट रखेंगे, जितना देर रखेंगे उतना अच्छा आपका चिकन मैरिनेट होगा। और मसाला जो है टेस्ट उतना अच्छा आपको अंदर तक, वो कहते हैं ना, अंदर तक जो मसाला है ना वो पहुंच जाएगा। हमारे पास तो टाइम शॉर्ट है बट इट्स ओके। नाज़रीन, जब आप इसको प्रैक्टिस करें घर पे तो कूल होके ठंडे दिमाग के साथ, जैसे आजकल बड़ी ईद आ रही है, हर कोई इसी तरफ फोकस कर रहा है। इवन मुझे बहुत सारी कॉल्स आ रही हैं, जी हमें बताएं हम क्या बनाएं ईद पे, हमें कुछ नई चीज बताएं, कोई नई चीज ट्राई करने के लिए, नई चीज ट्राई करने के लिए। तो हम तो ये चिकन में बना रहे हैं, अगर आप मटन में बनाना चाहें तो आप मटन में भी बना सकते हैं। ऑप्शन आपके पास है। मैरिनेशन का यही तरीका होगा, यही चीजें आपने इस्तेमाल करनी है। चिकन की जगह आप मटन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। ओके जी, पैन में मैंने थोड़ा सा डाला है हबीब ऑयल। ठीक है, थोड़ा सा ऑयल हमने इसमें मैरिनेशन में डाला है। अब हम इसको करेंगे पहले पैन सीड और ओवन में। अच्छा, मैरिनेशन में ऑयल जो आपने डाला है इसको क्यों डाला है? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है मैम। जब हम इसको कट्स लगाते हैं, ठीक है, मैरिनेशन थोड़ी जानेदार होती है, वो उस जगह तक नहीं पहुंच सकती जहां तक लेमन जूस, विनेगर और ऑयल पहुंच जाता है। ठीक हो गया, इसलिए वो चीजें हम इसमें लगाते हैं। हमारा नेक्स्ट स्टेप जो है इसको सीड करने का। सबसे पहले हम लेग पीस लेते हैं। लेग पीस को स्किन वाली साइड हम पैन सीड करेंगे। इसी तरह
इस चीज ब्रेस्ट पीस को भी हम इसी साइड पे ठीक है। ट्रांसफर करेंगे। अच्छा, आपने फ्लेम बहुत ज्यादा कम रखी हुई है। पहले तेज किया पैन, हमेशा ये भी एक ट्रिक है मैं नाज़रीन को बताता, जो हमेशा तेज हीट पे तेज गर्म किए हुए पैन पे आप सीयर्ड करें, उससे ये होता है जो इसके मीट के पोर्स हैं वो लॉक हो जाते हैं, और लॉक होने से हमें जो फायदा होता है, मीट का जो मॉइस्चर है, जो फ्लेवर है, टेस्ट, टेक्सचर, वो सब इसके अंदर ही रहता है। वो इसके अंदर रहता है, वो जो बिल्कुल ड्राई हो जाता है वो नहीं होगा। इसको हम हल्का सा कलर देंगे, थोड़ा सा हबीब ऑयल और डालेंगे। ये देखिए थोड़ा सा ये कलर आ चुका है। इसको हम लेके जाएंगे अब स्लो फ्लेम पे छोड़ेंगे, इसको सीड करेंगे और इसके बाद हम इसको लगाएंगे ओवन में। सही, ठीक है। अब हम आएंगे अपनी प्लेटिंग की तरफ। प्लेटिंग की सिलेक्शन मैंने ये वाइट प्लेट की हुई है। साथ हम सर्व करने जा रहे हैं राइस में हमने आज बनाए हैं अपना यखनी पुलाव। यखनी पुलाव जो है वो चिकन का ही लिया है। ये हमारा यखनी पुलाव जो है वो रेडी है। इसको यखनी पुलाव के साथ हम सर्व करने जा रहे हैं। बिल्कुल, इसको अच्छे तरीके से कप के अंदर हम राइस को स्टफ करने के बाद इस बॉल को पहले मैंने हबीब ऑयल साइडों पे लगा लिया था ताकि स्टिक ना हो। जी अब हमारा नेक्स्ट जो स्टेप है, हमने ऑलरेडी चिकन जो है ओवन में कुक किया हुआ है, हम इसको ओवन में लगाने से पहले अपना चिकन ले लें। ओके जी। वाह, जबरदस्त कलर और खुशबू भी। मैं नाज़रीन को बताता जाऊं क्योंकि यही चिकन जो है हमने मैरिनेट करके उसमें बेक किया ताकि टाइम हमारे पास क्योंकि कम होता है, तो इसलिए मैंने ये पहले से ओवन में लगा दिया था। अब हम इसको सर्व करेंगे। ठीक है, ये हमारा तंदूरी चिकन आ गया। तंदूरी चिकन हमारा रेडी है। राइस हमने इसके साथ सर्व करने हैं। साथ हम लेंगे चिली, ग्रीन चिली के साथ 2 से 3 लेमन स्लाइसेस। साथ हम लेंगे जिंजर जुलियन कटा हुआ, ये हम गार्निशिंग के लिए यूज करेंगे। ठीक है, ये थोड़ी सी मैरिनेशन है जो योगर्ट की मैंने बना के रखी है। इसको हम थोड़ा सा, ये स्पाइसी मैरिनेट है, योगर्ट है, स्पाइसी चिली है, ये हम इसके ऊपर थोड़ा सा तंदूरी फ्लेवर के लिए ऐड करेंगे। इसको आप तंदूरी सॉस भी बोल सकते हैं ताकि ये और तीखा और फ्लेवर्ड वाला हो जाए। देसी फूड है। अब फाइनल करेंगे विद मिंट चटनी, वो हम साइड पे सर्व करना चाहें तो वो साइड पे सर्व कर सकते हैं। सही। जहांगीर, हमारे पास ऑलमोस्ट 10 सेकंड रह गए हैं। मैं चाहूंगी कि आप कंप्लीट कर लें ताकि एक हम फाइनल लुक अपने नाजरीन को दिखा दें। ये ले जी, ये हमारी रेसिपी जी, हमारी प्लेट की फाइनल लुक जो है वो तैयार हो गई है। आपने रेसिपी जरूर ट्राई करनी है और इसका फीडबैक भी देना है। इजाजत दीजिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।